अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं साइमा अकरम का लेकर आई हूँ सब्ज़ रुतों का मौसम। फ़नी है, बहुत मज़े का नावल है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर रुतों का मौसम। पंजाब यूनिवर्सिटी के कमरा इम्तिहान में मौत का सा सन्नाटा था। सभी चेहरे अपनी अपनी जवाबी शीट्स पर झुके हुए थे। कुछ चेहरों पर सरहसेमगी और फिक्रमंदी के आसार नुमाया थे, जबकि कुछ मुकम्मल संजीदगी और महवियत से अपना पर्चा करने में मगन थे। पहली लाइन में 8वें नंबर पर बैठी अरूबा के चेहरे पर फैली बेजारी और कोफ्त दूर से नजर आ रही थी। यार माहम, ये बागो बहार किस मुसन्निफ की तसनीफ है? अरूबा ने तेज़ो तरार और होशियार सुपरिंटेंडेंट से आंख बचाकर थोड़ा सा नीचे झुककर आहिस्तगी से सरगोशी की, लेकिन माहम का आशकून मुकम्मल सफ़ेद हो चुका था। तभी वो ढिठाई से बोली, खुदा की कसम मेरी नहीं है। अपनी बात मुकम्मल करके वो अपनी जवाबी शीट पर तेज़ी से कलम चलाने लगी, जबकि अरूबा का इस लम्हे दिल चाहा कि उसके हाथ में कलम के बजाय खंजर होता, ताकि वो इस बेवफा, बेमुरवत और तोता चश्म लड़की की गर्दन तो ज़रूर ही उड़ा देती, जो इस वक्त सारे रिश्ते भुलाए धड़ाधड़ पेपर हल करने में मसरूफ़ थी। हालांकि घर में कुछ और तय हुआ था। शराफत से बता दो, वरना असजद भैया से शिकायत करूंगी कि इस घटिया लड़की ने मुझे पेपर में कुछ नहीं बताया। इसलिए ऐसी फजूल लड़की को कम अज़ कम मैं अपनी भाभी नहीं बना सकती। अरूबा अब डायरेक्ट धमकियों पर उतर आई थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि आगे बैठी अपनी कज़न का कीमा तो ज़रूर ही बना दे। इस धमकी पर माहम का तेज़ी से चलता हुआ कलम रुका। उसे थोड़ा सा मुड़कर बड़ी खूंखार नज़रों से अपनी ज़माने भर की निकम्मी और नालायक कज़न को देखा, जो इस वक्त ज़माने भर की खफगी और नाराज़गी चेहरे पर सजाए उसकी तरफ मुतवज्जे थी। उसने डरते डरते स्टेज पर बैठे सुपरिंटेंडेंट को देखा, जो अपने काम में मगन था, और निस्बतन धीमे लहजे में घुराई, बकवास बंद करो। ये वही मारूजी सवालात हैं जो मैं रात को रटे लगा लगा कर याद कर रही थी। और मोहतरमा उस वक्त टीवी पर मनहूस सा गाना मौजा ही मौजा देखते हुए मूंगफली ठूंस रही थी। अब मरो कहीं जाकर, खबरदार मुझे दोबारा तंग किया या इज्जत की धमकी दी। उन्होंने ही मुझे कहा था कि कोई जरूरत नहीं इस नालायक को कुछ बताने की। माहम के दो टोक अंदाज पर अरूबा का मुंह खुला का खुला रह गया, और उससे ज्यादा उसे अपने सगे भाई के खून सफेद होने पर ढेरों गुस्सा आया था। वो अपने दुख और रंज में डूबी हुई थी। उसे पता ही नहीं चला कि कब सुपरिंटेंडेंट उसके सर पर आन खड़ा हुआ। मोहतरमा, अगर आप अपनी नज़रें दूसरों के पेपर के बजाय अपने पेपर पर रखें तो आप आइंदा कई साल तक एमए के पेपर्स दे सकती हैं, वरना नकल करने के जुर्म में आपको 3 साल तक डिस्क्वालीफाई होकर घर में मक्खियां मारना होगी। अरूबा ने गुस्से से अपने सामने खड़े ब्राउन पैंट कोट में डैशिंग पर्सनैलिटी वाले सुपरिंटेंडेंट को देखा, जिसकी खूबसूरत पर्सनैलिटी और वजाहत में उसने पेपर शुरू होने से पहले 15 मिनट पहले माहम के साथ खूब सराहा था। वो दोनों हैरान थी कि 4 पेपर्स के बाद अचानक गंजी और उधेड़ उमर सुपरिटेंडेंट के बजाय ये चॉकलेटी हीरो कहाँ से नमूदार हो गया था। ये तो तेज तरार से सोनिया ये तला लेकर 1 मिनट में आई थी कि पहले वाले सुपरिटेंडेंट की वालदा की अचानक डेथ की वजह से ये मौसूफ उनकी जगह आए थे। मोहतरमा, मैं आपसे कह रहा हूँ कि अपनी नज़रें अपने पेपर पर रखें। उसकी सख्त आवाज़ पर अरूबा ने खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा, जिसकी डैशिंग पर्सनैलिटी अब उसे जहर लग रही थी। आप मेरी जगह पर बैठकर देख लें कि मुझे कितना दूसरों का पेपर नज़र आ रहा है, और दूसरे भी वो जो हमसायों के हकूक़ और रिश्तेदारों से सिलाई रहमी के जज्बात से आ रही हूँ। अरूबा ने नहायत इंतहाई नाखुशगवारी से जवाब दिया और अपने पेपर की तरफ मुतवज्जे हो गई, जो उसकी समझ से बालातर था। बहरहाल बीबी, मैं आपको सुबह से नोट कर रहा हूँ कि आप मुसलसल आगे वाली मोहतरमा को डिस्टर्ब कर रही हैं। अब मजीद आपने डिस्टर्बेंस क्रिएट की तो मैं आपकी जगह तब्दील कर दूंगा। उसने दो टोक अंदाज में अपने सामने बैठी हुई लड़की को गौर से देखते हुए कहा, जिसका सुर्ख सफ़ेद चेहरा गुस्से की ज्यादती से अब दहक रहा था। बहुत मेहरबानी आपकी, अगर तीसरी लाइन में रखी चौथी खाली चेयर पर आप मुझे बिठा देंगे। अरूबा ने भी अब सरासर उसे चिढ़ाया था। क्यों? उसे वह मुश्किल जब्त करके पूछा। वहाँ मेरी एक और दोस्त बैठी है, आज उसे भी आजमाना चाहती हूँ, ताकि बाद में मुझे कोई हसरत ना रहे और मुकम्मल यकीन आ जाए कि मुश्किल वक्त में साया भी साथ छोड़ जाता है। अरूबा के ढीठ लहजे पर माहम ने मुड़कर उसे खूंखार नजरों से देखा और आंखों ही आंखों में तंबी की, जो उस वक्त शेर के गार में हाथ देने पर तुली बैठी थी। दो चार और लड़कियों ने भी पेपर छोड़कर बड़ी दिलचस्पी से ये मंजर देखा, जबकि वो बेपरवाही से बैठी जबरदस्ती मुस्कुरा रही थी। सुपरिटेंडेंट ने मुकम्मल संजीदगी से उसे देखा और अपने टिप्टी को आवाज़ दी।
اظہر ان محترمہ کی سیٹ چینج کر دیں اور سب سے آگے جو چیئر خالی پڑی ہے وہاں ان کا رول نمبر لگا دیں اور یہ دوبارہ ڈسٹربنس کریٹ کریں تو شیٹ کینسل کر کے میرے پاس لے آئیں، مجھے ان کا کیس بناتے ہوئے دلی خوشی ہوگی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ رکا نہیں۔ ماہم کے چہرے کا رنگ تیزی سے اڑا۔ اسے فکر مندی سے اپنی فرسٹ کزن کو دیکھا جس کو وہ خامخواہ ستا رہی تھی۔ ارادہ یہی تھا کہ اپنا سوال مکمل کر کے اسے معروضی سوالات کروا دے گی، مگر اس کی یوں ہجرت کا وہم و گمان بھی نہیں تھا۔ عروبہ نے اپنی چیزیں اٹھاتے ہوئے شعلہ بار نظروں سے اسے دیکھا اور بڑے پرے اعتماد انداز میں اس مطلوبہ چیئر پر جا کر بیٹھ گئی۔ اس کے دائیں جانب بیٹھی اس کی کلاس فیلو ہیرا نے اسے مسکرا کر خوش آمدید کہا تو عروبہ کے چہرے پر بھی بے ساختہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ بائیں جانب بیٹھی ہما کا پیپر صاف نظر آ رہا تھا۔ اسے آرام اور سکون سے بیٹھتے ہی دائیں بائیں کا جائزہ لیا۔ اس کی پوری کلاس میں زیادہ تر لوگ بڑی محویت اور تیزی سے پیپر کر رہے تھے اور 60 لوگوں کی کلاس میں صرف 4 بوائز تھے جو اس وقت سب سے آخر میں تھے، لیکن پورا سال یونیورسٹی میں ریلیکس پڑھنے کے بعد بھی ہر سیمسٹر بڑی کامیابی سے پاس کر جاتے تھے۔ عروبہ نے دائیں بائیں دیکھنے کے بعد اپنے سے کچھ قدم کے فاصلے پر بنے اونچی اسٹیج کی طرف دیکھا۔ سپرنٹینڈنٹ کو اپنی طرف محویت سے دیکھتا پا کر وہ ایک لمحے کو سر پٹا گئی، بے اختیار پہلو بدلا اور سوالیہ پیپر اٹھا کر ایک دفعہ پھر پڑھنا شروع کر دیا، جس میں سے زیادہ تر سوالات اسے نہیں آتے تھے۔ 3 سوالات وہ حل کر چکی تھی اور چوتھی اور پانچویں نے اسے وقت میں ڈالا ہوا تھا۔ ایم اے اردو کا جدید شاعری کا پیپر تھا۔ سوالیہ پیپر 3 دفعہ پڑھنے کے بعد اس نے دل ہی دل میں سپرنٹینڈنٹ کو بے درے کوسا اور کنکھیوں سے ہما کے پیپر کی طرف دیکھا جو پروین شاکر کی غزل نگاری پر دھڑا دھڑ لکھ رہی تھی۔ ہما کی اپنی طرح سائز میں بڑی لکھائی پر آج اسے بے انتہا پیار آیا تھا۔ ہما کے فربہی مائل جسم کا سب سے زیادہ وہی ریکارڈ لگایا کرتی تھی، لیکن اس وقت اس کی لکھائی کے سائز نے اس کی مشکل کافی آسان کر دی تھی۔ اسے تھوڑا سا جھک کر اور نظر بچا کر لکھنا شروع کر دیا۔ پروین شاکر کی غزلوں میں غزل کے پیکر کا احساس ہے۔ اس کی ایک وجہ پروین کی نسوانی بصیرت بھی ہو سکتی ہے، جس سے غزل کو ایک کومل لڑکی کے روپ میں دیکھ لیا تھا۔ عروبہ نے ابھی اتنا ہی لکھا تھا کہ سپرنٹینڈنٹ نے حاضری والا صفحہ اس کے سامنے لہرایا۔ ایک لمحے کو اس کا رنگ تیزی سے اڑا، لیکن جلدی اسے خود کو سنبھالا۔ محترمہ، پروین شاکر کی غزل نے کومل لڑکی کا روپ یقیناً ویسے ہی دیکھا ہوگا جیسے کہ اس وقت میں نے آپ کو دھڑا دھڑ نقل کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ نے طنزیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ جی نہیں سر، میں نے کسی کی نقل نہیں کی، بلکہ خود لکھ رہی ہوں۔ اسے ڈٹائی سے وضاحت دی۔ میں نے کب کہا کہ آپ خود نہیں لکھ رہی ہیں؟ یقیناً آپ اپنے قلم سے بائیں طرف والی محترمہ کا دیکھ کر لکھ رہی ہیں۔ میں آپ کو لاسٹ ٹائم وارننگ دے رہا ہوں۔ وہ بیزاری سے بولا تھا اور پھر کچھ یاد آنے پر بولا، اور یہ SF-16 پر حاضری لگاتے ہوئے آپ نے اگلی والی محترمہ کا رول نمبر اپنے نام کے ساتھ کیوں لکھا ہے؟ مانا کہ آپ نقل لگانے میں ایکسپرٹ ہیں اور کوئی یادی مجھے محسوس ہوتی ہیں، لیکن بندہ کم از کم رول نمبر تو اپنا ہی لکھتا ہے۔ یہ جعلی کام آپ کم از کم میرے سینٹر میں امتحان دیتے ہوئے نہیں کر سکتی۔ یہاں اس رول نمبر کو ریموور سے صاف کر کے اور آنکھیں کھول کر اپنا لکھیں۔ سپرنٹینڈنٹ کا سخت اور دو ٹوک لہجہ عروبہ کو اچھا خاصا تپا گیا۔ منحوس، اس نے دل ہی دل میں اسے کوسا اور غصے میں ان کے ہاتھ میں پکڑا کاغذ اپنی طرف کھینچا۔ سپرنٹینڈنٹ نے استزائیہ تبسم سے اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پنک پھولدار سوٹ میں ملبوس اس طالبہ کو دیکھا جو صبح اسے زج کر رہی تھی۔ اس کا چہرہ ہر قسم کے میک اپ سے مبرہ صاف شفاف تھا، البتہ بڑی بڑی روشن آنکھوں میں کاجل کی باریک سی لائن نے انہیں مزید خوبصورت بنا رکھا تھا۔ گلابی رخساروں پر غصہ اور ناراضی عجیب سی بہار دکھا رہی تھی۔ وہ انتہائی تلملاتے ہوئے انداز سے اب اپنا رول نمبر لکھ رہی تھی۔ یہ لیں، میں نے کوئی جان بوجھ کر نہیں لکھا تھا، بس ایک ہندسے سے گڑبڑ ہو گئی اور ٹینشن میں ایسا ہو ہی جاتا ہے، وہ بے دلی سے وضاحت دیتے ہوئے بولی۔ اس کے بچکانہ انداز پر اسور درانی کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اچھی بات ہے، لیکن ٹینشن میں مزید گڑبڑ مت کر لیجیے گا، کیونکہ آپ کے بائیں طرف والی محترمہ پروین شاکر والا سوال مکمل کر کے فیض احمد فیض والا سوال شروع کر چکی ہیں۔ کہیں آپ پروین شاکر کی رومانوی شاعری میں فیض احمد فیض کی انقلابی شاعری کی خصوصیات شامل نہ کر دیں۔ اسفر کا لہجہ متبسم و شدید تھا۔ اللہ کرے مر جاؤ تم۔ عروبہ نے کھا جانے والی نظروں سے جھنجھلا کر اسے دیکھا اور دل میں ایک دفعہ پھر اسے خراج تحسین پیش کیا اور چڑھ کر بولی،
اگر آپ کو مجھ سے اتنی ہی ہمدردی ہو رہی ہے تو اسے جس شیٹ پر پروین شاکر والا سوال لکھا ہے وہ مجھے لے دیں، ورنہ میرا ٹائم ضائع نہ کریں۔ میں کسی فلمی اور نالائق لڑکی کا فیل ہو جانا زیادہ پسند کروں گا، بجائے اس کے کہ اسے بوٹیاں فراہم کر کے پاس کروایا جائے۔ اسے میں جواباً چڑھایا، ہاتھ میں حاضری شیٹ پکڑی اور اسٹیج کی طرف بڑھ گیا۔ غصے کی زیادتی سے عروبہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور ایک دم سے پروین شاکر کی شاعری کی خصوصیات اس کے دماغ میں روشن ہوئی تھیں۔ بڑے ابا تو ہمیشہ کہتے تھے کہ عروبہ کا غصے سے دماغ خاصا چلتا ہے، ورنہ پڑھائی سے اس کی بیزاری کا پورا گھر گواہ تھا۔ اب بھی ٹی وی کے کسی پروگرام میں پروین شاکر کے متعلق ہونے والا ڈسکشن اسے یاد آ رہا تھا۔ اس کا قلم بھی دھڑا دھڑ چلنا شروع ہو گیا تھا، اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے گمشدہ شاعری اس کے دماغ میں آ رہی تھی۔ رہ گئے دستے صبا کو ملا کر، پھول کو آگ لگا دی ہم نے، آتش و گل ہو کے ہو شعلہ ساز، جلنے والوں کو ہوا دی ہم نے۔ وہ مکمل جوش و خروش سے لکھنے میں مگن تھی جب دائیں طرف بیٹھی ہیرا نے انتہائی جھنجھلاہٹ کے ساتھ سرگوشی کر کے اسے مخاطب کیا۔ وہ لکھتے لکھتے چونک گئی اور سوالیہ نظروں سے ہیرا کو دیکھا۔ اوہ دنیا جہاں کی بے وقوف اور نالائق لڑکی، یہ جو اشعار تم نے باجی پروین کی شاعری کے اندر لکھے ہیں یہ انکل ناصر کاظمی کے ہیں، کیوں فیل ہونے کا مکمل ارادہ کیے بیٹھی ہو؟ وہ شدید غصے میں تھی۔ عروبہ کو اپنی گروپ فیلو کا یہ انداز سراسر برا لگا تھا۔ تم میرے پیپرز پر نظریں ٹکائے بیٹھی ہو کہ میں کیا لکھ رہی ہوں، اور پھر پیپر چیک کرنے والے نے کون سا پروین شاکر کا پورا دیوان گھول کر پی رکھا ہوگا۔ زمانے کی جاہل لڑکی، یہ پیپر سر توفیق نے چیک کرنا ہے، جنہوں نے پی ایچ ڈی کا تھیسس ناصر کاظمی کی شاعری پر کر رکھا ہے، اور جن کو ویسے ہی تمہاری غیر حاضریوں کا بہت غصہ ہے، اور یہ غصہ نکالنے کا صحیح موقع ماشاءاللہ تم خود فراہم کر رہی ہو، مبارک ہو۔ ہیرا اسے لان تان کر کے اپنے پیپر کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ نو ٹاکنگ۔ سپرنٹینڈنٹ کی سخت آواز پر عروبہ نے ایک تیز نظر اس پر ڈالی، اور بادل نخواستہ اپنے پیپر پر جھک گئی اور سوچنے لگی، بھلا ناصر کاظمی کو کیا سوچی کہ جلنے والے لوگوں کو ہوا دینے لگے۔ اچھا خاصا عورتوں والا شعر تھا، اسے کاٹتے ہوئے خاصا دکھ ہو رہا تھا۔ پھر دو چار دوسرے اشعار پر اسے کچھ شک سا ہوا، لیکن پھر سر توفیق کی یادداشت کی خرابی کی دعا کرتے ہوئے اسے رہنے دیے۔ جیسے تیسے کر کے اسے پیپر حل کیا۔ باہر نکلتے ہوئے اس کا موڈ خاصا خراب تھا۔ سوری یار، مجھے قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ سپرنٹینڈنٹ صاحب ہاتھ منہ دھو کر تمہارے پیچھے پڑ جائیں گے۔ ماہم نے ڈرتے ڈرتے کنکھیوں سے اس کے موڈ کا اندازہ کرتے ہوئے حقیقتاً خیفت زدہ لہجے میں کہا، جبکہ اسے تو لگا تھا کہ کسی نے دم پر پاؤں رکھ دیا ہو۔ شٹ اپ، وہ تلخی سے مسکرائی۔ تمہاری تو شروع سے خواہش تھی کہ میں اپنا یہ لاسٹ سیمسٹر مکمل نہ کر پاؤں، تاکہ کاشانۂ نور میں ماہم منصور کے جھنڈے لگ جائیں، ہر طرف سے واہ واہ ہو جائے، اور میں تو ویسے بھی کاشانۂ نور کے عالم اور فاضل لوگوں کے لیے بدنامی کا دھبا ہوں، اور جب اب میں اس پیپر میں بری طرح فیل ہو جاؤں گی تو ساتھ ہی تمہاری قابلیت کی مثالیں دی جائیں گی، اور تم یہ موقع کیوں ہاتھ سے گنوانا چاہو گی؟ عروبہ کی آنکھیں ممکنہ بے عزتی کے خیال سے لبالب پانیوں سے بھر گئی تھی۔ ناگواری اس کے چہرے سے ہویدا تھی۔ عروبہ، خدا کی قسم میں نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا، تم غلط سوچ رہی ہو۔ بلیو می، میرا ارادہ تھا کہ میں اپنا سوال مکمل کر کے تمہیں معروضی سوالات کروا دوں گی، ماہم نے بڑی نرمی اور رسانیت سے کہا، جبکہ وہ ناراضی سے تیز تیز چلتی رہی۔ اس کے چہرے پر خفگی، غصہ اور اجنبیت واضح تھی۔ اور یقین کرو، مجھے قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ اتنے سمارٹ اور ڈیشنگ سے سر اتنے زیادہ روڈ اور اپنے فرض کی ادائیگی میں اتنے زیادہ سخت ہوں گے۔ میں تو ہکا بکا رہ گئی جب انہوں نے تمہاری سیٹ تبدیل کی، اور ماہم نے ایک دفعہ پھر صفائی دینے کی کوشش کی، مگر وہ ڈپارٹمنٹ کی سیڑھیوں پر بڑی بیزاری سے بیٹھی ہوئی تھی اور برہم سی اسے نظر انداز کر کے اپنے کھلے ہوئے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ ماہم نے کنکھیوں سے اسے دیکھا، مگر وہ چہرے پر نو لفٹ کا بورڈ لگائے ڈپارٹمنٹ کے باہر ہنستے مسکراتے چہروں کو مکمل سنجیدگی سے دیکھ رہی تھی۔ یقین کرو، مجھے سپرنٹینڈنٹ سر پر بہت غصہ آیا۔ ماہم نے ایک دفعہ پھر اپنے جذبات کا اظہار کیا، مگر وہ بھڑک اٹھی۔ تو تمہارا کیا خیال ہے کہ وہ مجھے انتہائی عزت و احترام کے ساتھ اسٹیج پر بٹھا کر کتابیں کھول کر نقل کرواتا، جب اس نے دیکھا کہ میری نظریں ایک زمانے بھر کی بے مروت لڑکی کے پیپر پر ہیں جو مجھے لمحہ بھر کو بھی لفٹ نہیں کروا رہی، جس کا خون سفید ہو چکا ہے، تو وہ کون سا میرے مامے کا پتر تھا جو میرا خیال کرتا؟ وہ روکھے لہجے میں بولی۔ وہ خطرناک حد تک سنجیدہ تھی۔ میرا خیال ہے کہ عزت آگے۔ ماہم کی اچانک نظر ڈپارٹمنٹ کی طرف تیزی سے آتے ہوئے عزت پر پڑی تو عروبہ نے بھی چونک کر اپنے بھائی کو دیکھا، جس نے پاس آ کر بڑے خوشگوار انداز میں ہاتھ ہلایا تھا۔ اسے دیکھتے ہی ماہم کے چہرے پر رنگوں کی دھنک سی بکھری تھی۔ عروبہ نے کھا جانے والے انداز میں اسے دیکھا، جس کے گلگوں چہرے پر اور بھی رنگ بکھر گئے تھے۔ ہاں بھائی گرلز، کیسا ہوا پیپر؟ وہ قریب پہنچتے ہی بے چینی سے بولے تھے۔ پیپر کا یاد آتے ہی عروبہ نے ایک دفعہ پھر منہ پھلا لیا۔ عزت نے معنی خیز نظروں سے ماہم کو دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں دریافت کیا تو اپنے چہرے پر جھولتی لٹ کو پیچھے کرتی ماہم بڑی دلکشی سے مسکرائی اور دانستہ خاموش رہی۔ عزت نے دونوں کو غور سے دیکھا۔
میرا خیال ہے ماہم کا پیپر تو حسب سابق بہت عمدہ ہوا ہوگا، البتہ عروبہ کی سر سے اس دفعہ بھی گڑبڑ لگتی ہے۔ عزت کے اشراتی لہجے پر عروبہ نے احتجاجی نظروں سے اپنے بھائی کو دیکھا اور غصے سے پارکنگ کی طرف چل دی جہاں عزت نے اپنی گاڑی پارک کی تھی۔ وہ ان دونوں کو لینے آئے تھے۔ گھر میں بڑے ابا نے شور مچا رکھا تھا کہ آج بچیوں کا پیپر ہے اور فوراً ان کو لے کر آؤ، کہیں وہ یونیورسٹی میں پریشان نہ ہو رہی ہوں۔ ماہم نے آنکھوں کے اشارے سے اس کی ناراضی کا بتایا اور پھر آہستگی سے پورا واقعہ بتانے لگی، جسے سننے کے بعد عزت نے دل کھول کر کہکا لگایا تھا۔ چلتے چلتے عروبہ نے مڑ کر غصے سے انہیں دیکھا اور تیز تیز چلنے لگی۔ وہ گاڑی کے پاس پہنچی اور ناراضی سے پلٹ کر دیکھا تو اسے ایک دم شوق لگا۔ ایک لمحے کو تو اسے یقین ہی نہیں آیا۔ عزت بھائی کے کندھے پر بے تکلفی سے ہاتھ رکھے سپرنٹینڈنٹ سر کو بڑے ہی شگفتہ انداز میں گفتگو کرتے دیکھ کر اسے سکتا ہی تو ہو گیا تھا۔ ان دونوں کا انداز بتا رہا تھا کہ دونوں کے درمیان خاصی گہری دوستی اور بے تکلفی ہے۔ وہ تینوں اب گاڑی کے پاس پہنچ چکے تھے۔ عزت بھائی اب بڑے خوشگوار انداز میں بتا رہے تھے، یار ماہم کا تو میں نے تمہیں بتایا ہے کہ میرے چچا کی بیٹی ہے، جبکہ یہ نالائق میری چھوٹی بہن عروبہ ہے۔ اس تعارف پر عروبہ نے ماتھے پر شکنیں ڈال کر انتہائی کوفت بھرے انداز میں رخ موڑ لیا تھا، جبکہ وہ زمینی انداز میں بولا، اوہ تو عزت یہ تمہاری سسٹر ہے؟ حیرت ہے۔ اسفر کے ادھورے جملے پر عروبہ کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ اسے معلوم تھا یہ جملہ کس پس منظر میں کہا گیا ہے، کیونکہ عزت بھائی نے CSS میں ٹاپ کیا تھا اور ان کے خاندان میں سبھی علامہ اور ذہین فتین تھے سوائے اس کے۔ بھئی کیا مطلب ہے تمہارا؟ عزت بھائی نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، ویسے ہی بات کر رہا تھا۔ اسے سراسر ٹالا تھا، جبکہ اس کے اسٹائل پر عروبہ کا دل چاہا کہ ہاتھ میں پکڑی فائل تو ضرور اس کے سر پر دے مارے۔ اسے دل ہی دل میں 2-3 دفعہ اسے کوسا، آؤ یار کہیں بیٹھ کر چائے نہ ہو جائے۔ یقین کرو کہ اس سرپرائز ملاقات سے کم از کم مجھے تو بہت خوشی ہو رہی ہے۔ تم تو جب سے PhD کر کے آئے ہو امریکہ سے، ہم لوگ تو تمہاری شکل کو ہی ترس گئے ہیں۔ مجھے کچھ عرصہ پہلے بلال نے بتایا تھا کہ تمہاری اپنے ہی ڈپارٹمنٹ میں جاب ہو گئی ہے، اور ہر دفعہ میں سوچتا تھا کہ کسی دن ماہم اور عروبہ کو لینے گیا تو تم سے ضرور مل کر آؤں گا۔ عزت بھائی کے لہجے کی خوشگواریت بتا رہی تھی کہ انہیں اپنے اس دوست سے مل کر کتنی خوشی ہوئی ہے، جبکہ مد مقابل کے چہرے کے تاثرات بھی ان سے ملتے جلتے تھے۔ وہ لوگ چلتے چلتے سینٹرل لائبریری والی کینٹین کے پاس آ گئے تھے۔ ماہم بڑی دلچسپی سے جبکہ عروبہ بڑی اکتاہٹ سے دو بچھڑے دوستوں کی باتیں سن رہی تھی۔ بھائی ان کا تعارف تو کروا دیں، اتنا تو اندازہ ہو گیا ہے کہ آپ کے دوست ہیں۔ ماہم نے بھی گفتگو میں حصہ لیا، جبکہ عروبہ کو اس کی یہ بے تکلفی ایک آنکھ نہیں پائی تھی۔ او سوری یار، میں بھول ہی گیا، یہ میرا بہت اچھا پیارا گہرا اور ذہین فتین دوست اسفر ہے۔ عزت بھائی کی بات پر اس نے ہنستے ہوئے ٹوکا، یار اب اتنا بھی مکھن نہ لگاؤ۔ جبکہ عزت بھائی جو خلاف معمول آج خاصا مسکرا رہے تھے، حالانکہ ان کی سنجیدگی اور متانت کی وجہ سے سب کزنز ان کے ساتھ ریزرو ہی رہتے تھے، لیکن آج ان کا موڈ خوشگواریت کی آخری حدوں کو چھو رہا تھا۔ پتہ ہے ماہم، اسفر ہمارے ڈپارٹمنٹ کا گولڈ میڈلسٹ تھا، اور اس کی ذہانت سے بعض اوقات پروفیسرز بھی اس سے کترانے لگے تھے۔ بڑی توپ شے تھا یہ۔ عزت بھائی کی بے تکلفی پر عروبہ نے بیزاریت سے اسے دیکھا، جو امتحان ہال کے بالکل برعکس اب یہاں مسلسل مسکرانے میں مصروف تھا، اور وہ سب تعریفوں کو یوں سن رہا تھا جیسے اس کا حق ہو۔ ویسے یار، یہ پڑھاتے پڑھاتے تمہیں ایگزام ڈیوٹی دینے کا شوق کیسے اٹھ گیا؟ عزت بھائی نے چائے کا کپ ٹرے سے اٹھاتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا۔ بھائی یہ تو بہت بور ڈیوٹی ہے، میں تو زبردستی پھنس گیا۔ پروفیسر علیم الدین کی ڈیوٹی تھی، ان کی والدہ کی اچانک ڈیتھ کی وجہ سے مسئلہ ہو گیا۔ میں کنٹرولر امتحانات کے روم میں کسی کام سے گیا تھا۔ اتفاق سے ان کے ساتھ میری اچھی خاصی گپ شپ تھی، اور ایمرجنسی میں انہیں میری گردن ہی پتلی نظر آئی، اور میں اچھا خاصا کامرس کا بندہ اٹھا کر اردو ادب ڈپارٹمنٹ پہ ایگزام لینے بھجوا دیا گیا۔ لیکن میں نے بھی یہی سوچ کر لی کہ اب 2 ہی تو پیپرز رہ گئے ہیں۔ لیکن آج تو میرا اچھا خاصا دماغ گھوم کے اچھے خاصے ذہین چہرے اتنے نالائق ہوتے ہیں، اس کا اندازہ تو مجھے آج ہوا۔ اس نے بات کے اختتام پر بڑے معنی خیز انداز میں عروبہ کی طرف دیکھا تو وہ غصے سے پہلو بدل کر رہ گئی۔ ہاں، یہ عمر ہی ایسی ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس کا ایجوکیشن سے زیادہ ہر چیز میں انٹرسٹ ہوتا ہے۔ عزت بھائی مسکراتے ہوئے بولے، یار کم از کم تم تو ایسے نہ کہو، تمہارا تو سارا ہی خاندان ماشاءاللہ کوالیفائڈ ہے۔ تمہارے دادا اس دور کے کیا لکھا ہوا ہے، جب لوگوں نے میٹرک بہت زیادہ تعلیم ہوتی تھی، اور پھر تمہاری بڑی اماں یعنی دادی پاکستان بننے سے پہلے اسکول کی ہیڈ مسٹریس تھی، اور تمہارے فادر اور مدر دونوں ڈاکٹر، چچا شاید اسٹیٹ بینک میں، اور چچی بیکن ہاؤس اسکول کی پرنسپل، اور باقی مجھے یاد نہیں۔ اسفر نے تیزی سے ان کی بات کاٹ کر توصیفی لہجے میں کہا تو ماہم اور عروبہ دونوں نے چونک کر اسے دیکھا، جو ان کے خاندان سے اچھی طرح واقف تھا۔ بس یار، بڑے ابا شروع سے اسٹڈی کے معاملے میں کریزی تھے، آگے ماشاءاللہ ان کے 4 بیٹے اور ایک بیٹی بھی ذہین و فتین تھی۔ میرے ڈیڈی اور مما ڈاکٹر، چھوٹے چچا اسٹیٹ بینک میں، منجلے چچا خیر سے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، اور سب سے چھوٹے چچا نے ایگریکلچر میں PhD کی، اور آگے سے ان کی اولاد پر بھی
تعلیم کے معاملے میں خاصی سختی کی جا رہی ہے۔ خود میرا تو تمہیں معلوم ہے کہ کسٹم میں جاب ہے، اور مجھ سے چھوٹی سسٹر آج کل شادی کے بعد سرجری میں اسپیشلائزیشن کرنے اپنے میاں کے ساتھ امریکہ میں، اور اس سے چھوٹا سول انجینئر ہے۔ پھر عروبہ ہے جو کہ بڑے ابا کی خواہش پر اردو ادب میں ماسٹرز کر رہی ہے۔ عزت بھائی نے بڑے خوشگوار انداز سے تفصیل سے تعارف کروایا تھا۔ اور تم سناؤ، تمہارا چھوٹا بھائی یہ بات کیا کر رہا ہے، اور باقی فیملی؟ عزت بھائی نے اچانک پوچھا۔ ارے تمہیں یہ بات یاد ہے؟ اسفر نے خوشگوار حیرت سے پوچھا۔ کیوں نہیں یار، وہ کیسے بھول سکتا ہے؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک خاصا کتابی کیڑا تھا وہ، اور جب ہم کمبائن اسٹڈی کے لیے اکٹھے ہوتے تھے تو ہمارے شور سے وہ خاصا تنگ ہوتا تھا۔ عزت بھائی نے ہنستے ہوئے یاد دلایا تو اسفر کو بھی اس تعارف پر ہنسی آ گئی۔ عباد ماشاء اللہ تمہاری طرح سی ایس ایس کر کے فورن سروس میں چلا گیا تھا، آج کل اپنی اسپینش بیوی اور ایک بیٹے کے ساتھ بہت مزے میں ہے۔ دیٹس گریٹ، اس نے تو تم سے بھی زیادہ جلدی دکھائی۔ بس یار، تمہیں پتا تو ہے ہی کہ محبت کا جادو سر چڑھ کر بولتا ہے، اور میرے مما پاپا تو اس معاملے میں بہت براڈ مائنڈیڈ ہیں۔ بیٹی تو ان کی کوئی تھی نہیں، تینوں بیٹوں کو البتہ انہوں نے فری ہینڈ دے رکھا ہے۔ میرے بڑے بھائی جو ڈاکٹر ہیں، انہوں نے بھی اپنی پسند سے اپنی کلاس فیلو ڈاکٹر کے ساتھ ہی شادی کی ہے۔ اسفر نے ہنستے ہوئے مزید اطلاع دی۔ سارے کے سارے ہی محبت کے مارے چچورے لگتے ہیں۔ جھک کر ٹرے سے برگر اٹھاتی ہے روبا نے آہستگی سے طنزیہ لہجے میں مہم کو سنایا، جس نے گھور کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ وہ تو شکر تھا کہ وہ دونوں اپنی باتوں میں مگن تھے۔ اوکے عزت، بہت خوشی ہوئی تم سے مل کر، اسفر نے گھڑی میں ٹائم دیکھتے ہوئے خلوصِ دل سے کہا۔ اس وقت مجھے مما کو ان کے ڈپارٹمنٹ سے لینا ہے، وہ میرا انتظار کر رہی ہوں گی۔ ڈرائیور آج چھٹی پر ہے اور پپا خود بھی یونیورسٹی نہیں آئے۔ لو، ان کا کیا سارا خاندان آج کل یہی ہوتا ہے، گھر میں ان کو سکون نہیں؟ عروبہ کا دل خاصا جلا ہوا تھا، وہ بھی سرگوشی کرنے سے باز نہیں آئی تھی۔ ماہم کی گھریاں بھی بے اثر تھیں۔ تمہاری مما ابھی بھی کیمسٹری ڈپارٹمنٹ میں ہوتی ہیں؟ عزت بھائی نے بھی اٹھتے ہوئے پوچھا تو اس نے مزید اطلاع دی۔ ہاں جناب، آپ تو ماشاءاللہ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کی پوسٹ پر کام کر رہی ہیں، اور پپا کا تو تمہیں پتہ ہی ہے کہ وہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں پروفیسر ہیں۔ وہ دونوں باتیں کرتے کرتے ان سے کچھ فاصلے پر ذرا آگے چل رہے تھے، جبکہ کچھ کھانے پینے کے بعد عروبہ کا موڈ بھی خاصا بحال ہو گیا تھا۔ کچھ دیر پہلے کا سارا غصہ بھول گیا تھا، اور اب وہ ذرا بہتر موڈ کے ساتھ ماہم سے محو گفتگو تھی، جبکہ عزت بھائی اور اسفر ان دونوں کو فراموش کی اپنی باتوں میں مگن تھے۔ چلتے چلتے وہ دونوں کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے آگے جا کر رک گئے تھے، اور جب تک وہ دونوں پاس پہنچی دونوں الوداعی کلمات ادا کر رہے تھے۔ اوکے گرلز، انشاءاللہ نیکسٹ پیپر میں کسی اچھے ماحول میں ملاقات ہوگی۔ آپ لوگ ذرا اچھی تیاری کر کے ساتھ آئیے گا۔ بیسٹ آف لک۔ اسفر کی زمائنی لہجے اور شرارتی آنکھوں پر عروبہ نے تل ملا کر ماہم کو دیکھا، جو بڑی خوش دلی سے اس کا شکریہ ادا کر رہی تھی، جبکہ عروبہ نے اسے خدا حافظ کہنا بھی مناسب نہیں سمجھا، اور خاموشی سے کھڑی اپنے سے ذرا فاصلے پر ایک گروپ میں کھڑی بلیک سوٹ والی لڑکی کی شرٹ کا ڈیزائن حفظ کرنے لگی، جو قدرے فاصلے پر بھی بہت واضح اور خوبصورت دکھائی دے رہا تھا۔ اور اگلے 10 منٹوں میں وہ لوگ گھر کی طرف روانہ تھے۔ بڑے ابا، دنیا کے ذہین ترین اور پڑھاکو لوگ بوٹیاں لگا کر پیپر دے کر آ گئے ہیں۔ بڑے چچا کے سب سے چھوٹے بیٹے مانی نے ان کو اندر آتے دیکھ کر اونچی آواز میں اعلان کیا۔ وہ ٹی وی لاؤنج میں کارپیٹ پر لیٹا بڑے ذوق و شوق سے کوکنگ کا کوئی پروگرام دیکھ رہا تھا، جبکہ اسے کچھ فاصلے پر ڈائننگ روم میں بڑے ابا اخبار پڑھنے کے ساتھ چائے پینے میں مگن تھے۔ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ عروبہ حسب عادت بھڑک اٹھی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی شاعری کی بھاری بھرکم کتاب کھینچ کر اسے دے ماری، اور اس کی بدقسمتی کے کتابوں کے شیدائی بڑے ابا نے اندر آتے ہوئے یہ منظر دیکھ لیا۔ انہوں نے انتہائی تعصب بھری نظروں سے عروبہ کو دیکھا، جس نے اجلت میں اس پہلے سے وہ سیدھا کتاب کے بکھرے اوراق کو اٹھانا شروع کر دیا۔ جو بے عقل لوگ علم کی قدر نہیں کرتے، علم بھی ایسے جاہل لوگوں کے دماغوں میں بسیرا نہیں کرتا۔ غصہ اور دکھ سب کچھ ہی تھا بڑے ابا کے لہجے میں۔ سوری ابا، اس مانی کے بچے نے آتے ہی میرے اوپر نقل لگانے کا الزام لگا دیا تھا۔ اسے فوراً بوکھلا کر وضاحت دی۔ لیکن بیٹا، اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کتابوں کو میزائل کی طرح استعمال کرنا شروع کر دیں۔ وہ بات کرتے کرتے مانی کی طرف مڑے، جو اب انتہائی مؤدبانہ انداز میں بیٹھا اقرا چینل لگا کر کسی آیت کو انتہائی غور سے سننے کی پتہ نہیں اداکاری کر رہا تھا یا پھر واقع سنجیدہ تھا۔ اور عثمان، آپ کو شرم آنی چاہیے، بڑی بہن کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے۔ بڑے ابا کے سخت لہجے پر وہ فوراً خفت زدہ لہجے میں بولا۔ سوری ابا، میں تو مذاق کر رہا تھا، مانی نے آہستہ سے کہا۔ بیٹا، مذاق میں اور دل آزاری میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ان کے تنبیہی لہجے پر مانی نے فوراً سر جھکا لیا تھا۔
बड़े अब्बा, मैं तो इसलिए कह रहा था कि रात अरूबा बाजी माँ मापी को बार बार पुकार कर कह रही थी कि मारूजी सवालात तुमने मुझे हल करवाने हैं। मैंने खुद अपने गुनहगार कानों से सुना था। अपने चचाजाद की वजाहत पर अरूबा ने कहा जाने वाली नज़रों से उसे देखा, जो कि इंजीनियरिंग के पहले साल में था और माहम का सबसे छोटा भाई और उसका फर्स्ट कज़न था। बड़े अब्बा ने तासुब भरी नज़रों से अरूबा को देखा और खामोश रहे। कुछ लम्हों के बाद वो माहम के हाथ से सवालिया पर्चा लेकर उसे देखने में मगन हो गए तो अरूबा ने सुकून का सांस लिया। मौका मिलते ही वो आंख बचाकर इस मंजर से गायब हो गई, जबकि माहम अब बड़े जोशो खरोश से बड़े अब्बा के साथ पेपर डिस्कस करने में मगन थी। उसे मालूम था कि ये इजलास 1 डेढ़ घंटे से पहले ख़त्म नहीं होगा। बड़ी तेज़ी से वो अपने कमरे में दाखिल हुई, जहां उसकी कजन्स नवाल और अलीना एक दूसरे का फेशियल करने में मगन थी। कसम से बंदा किसी जाहिल और अनपढ़ खानदान में पैदा हो जाए तो बेहतर है। हर रोज़ के तानों से तो बच जाता है। अपनी फाइल बेपरवाही से बेड पर फेंकते हुए अपने ख्यालात के इजहार के साथ वो धड़ाम से मैट्रेस पर गिरने के से अंदाज में बैठी थी। अलीना ने कोफ्त ज़्यादा नज़रों से उसे देखा। बंदा अगर नालायक और कुन जहन हो तो वो ऐसी ही बातें करता है। तुम्हें देख कर तो तयाबू और तयम्मा से अफसोस का इजहार करने को दिल करता है। कहाँ वो दोनों शहर के मशहूर तरीन डॉक्टर्स, और कहाँ उनकी ज़माने भर से निकम्मी औलाद। कसम से तुमने तो नाक ही कटवा दी उनकी। नवाल, जो के चेहरे पर मास्क लगाए बैठी थी लेकिन बोलने से बाज नहीं आई। क्यों, मैंने क्या किया है? वो बुरी तरह चिढ़ गई थी। क्या नहीं किया? क्या नहीं किया? नवाल जोश में उठी। बड़े अब्बा को कितना शौक था कि तुम भी रिमशा आपी की तरह डॉक्टर बनो, और तायाबू या तायम्मा एफएससी में खुद तुम्हें पढ़ाते थे। लेकिन तुम्हारी माशाल्लाह काबिलियत का ये आलम था कि लोग एंट्री टेस्ट में एजाज के साथ फेल होते हैं, और मोहतरमा ने एफएससी सेकंड डिवीजन में की। डूब के मर जाओ। तुम्हारी ही रिमशा आपी ने बोर्ड में एफएससी में टॉप किया, और उन्हीं की बहन ने सेकंड डिवीजन में बहुमुश्किल एफएससी किया। तायम्मा बेचारी तो तुम्हारा रिजल्ट आने पर शर्मिंदगी के मारे 2 दिन बाहर ही नहीं निकली, और ना ही अपने क्लिनिक गई। छोटे चचा की नवाल, जो कि खुद एमबीए कर रही थी, उसने गुस्से से पूरा वाकया याद करवाया, जिसको सुनकर अरूबा ने गुस्से से सर झटका और तंजिया लहजे में बोली, तो किस बेवकूफ़ का कौल है कि डॉक्टर्स के बच्चों को भी डॉक्टर ही होना चाहिए। हालांकि अजीज भाई और नौफिल ने भी तो अपनी पसंद से एजुकेशन हासिल की थी, और रिमशा आपी को शौक था, उन्होंने एमबीबीएस किया, जबकि मैंने तो पहले दिन से एहतजाज किया था कि मुझे फाइन आर्ट्स पढ़नी है, मगर सारे डंडे सोटे लेकर मैदान में उतर आए और करो ज़बरदस्ती, फिर ऐसा ही रिजल्ट मिलना था। अच्छा, तो मोहतरमा ने फिर बीएससी के बजाय बीए तो अपने शौक से किया था। एहतजाजन सबसे पंगा लेकर बीए किया, उसमें कौन से झंडे गाड़ दिए थे, वो भी सेकंड डिवीजन के साथ। नवाल ने कदरे नागवारे से बात काटी। अरूबा ने घर जाने वाली नजरों से अपनी फर्स्ट कजन को देखा, जिसको उसके छोटे भाई नोफिल की मंगेतर होने का एहसास भी हासिल था। और बोलो, मास्क लगाकर। इंशाल्लाह चेहरे पर झुर्रियां पड़ेंगी। वो सीधे सीधे बदुआओं पर उतर आई थी। अरूबा, बहुत बुरी बात है, अलीना आपी ने तहम्मुल से कहा, तो अरूबा ने सूरज से जवाब दिया, आपको इन मोहतरमा की गज भर लंबी जुबान नजर नहीं आ रही? मुझे ही कह रही हैं, हालांकि सब अच्छे खासे लोगों को जो ढेरों ढेर डिग्रियां लिए जा रही हैं, इतनी छोटी सी बात नहीं पता कि हर बंदे की जहनी इस्तेदाद मुख्तलिफ होती है और वो उसके मुताबिक ही काम करेगा। अब एक क्लास में एक ही बच्चा फर्स्ट आता है ना, सारी क्लास तो नहीं आती। जिसको देखो मेरा मजाक उड़ाता है, हालांकि मैं इतनी कोशिश करती हूँ। उसकी आवाज़ हलक में दब गई और अगले ही लम्हे वो धुआंधार रो रही थी। अलीना आपी और नवाल का सारा गुस्सा और झुंझुलाहट साबुन के झाग की तरह बैठ गई। अलीना आपी घबरा कर उठी। सॉरी मेरी जान, नवाल का मकसद हरगिज तुम्हें हर्ट करना नहीं था। असल में तुम्हारा मसला ये है कि मुख्तलिफ क्लासेस में फ़र्स्ट आने वाले सारे स्टूडेंट्स तुम्हारे फर्स्ट कज़न हैं और एक ही घर में रहते हैं, और सबकी ख्वाहिश और दिली तमन्ना है कि उनकी ये कज़न किसी तौर भी पीछे ना रह जाए। तुम खुद सोचो कि बीए के बाद तुमने अपनी मर्जी से टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग का 2 साल का डिप्लोमा लिया, किसी ने भी एतराज़ नहीं किया, और ये एमए उर्दू भी तो तुम अपनी मर्जी से कर रही हो। मुझे कतन एमए करने का शौक नहीं था। वो तो मोहतरमा माहम साहिबा को इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स करके सुकून नहीं आया, और बड़े अब्बा से कहकर ज़बरदस्ती मेरा दाखिला भी करवा दिया। हालांकि घर में आराम और सुकून से मैं कुकिंग करती थी। पेंटिंग और एम्ब्रॉयडरी के इतने शाहकार डिज़ाइन मैंने बनाए हैं, फैब्रिक पेंट मेरे जैसा शानदार कोई कर भी नहीं सकता। ज़रा ये पढ़ाकू लोग ये काम करके दिखाएं जो मुझे इतने ताने देते हैं। अरूबा ने इतनी सूरत से कहा कि अलीना आपी फौरी तौर पर कुछ कह ना पाई। इतनी खुद पसंदी। नवाल ने तासुब से उसे देखा। हाँ यार, ये तो हम मानते हैं कि पूरे खानदान में अरूबा जैसी सुगर लड़की कोई नहीं। माशाल्लाह, हर किस्म की कुकिंग में तुम एक्सपर्ट हो। घर के कोने खुदरों में तुम्हारे हाथ के शाहकार सचे हुए हैं। लेकिन मेरी जान, तुम्हारा मसला ये है कि तुम ऐसे खानदान में पैदा हो गई हो जहाँ इन चीज़ों की कोई वक़्त नहीं। अली नापी ने खुले दिल से उसे सराहते हुए हकीकत बताई, और था भी ऐसा।
उसने कैंडल मेकिंग, फ्लावर मेकिंग, ग्लास पेंटिंग और बेशुमार इस टाइप के छोटे छोटे कोर्सेज कर रखे थे, मगर अफसोस कि उसके ख़ानदान के लोग उनको सराहने से ज़्यादा किताबों और नज़रियात पर बात करना पसंद करते थे। अच्छा अब बस करो, मुंह हाथ धो और फ्रेश होकर खाना खाओ, अगला पेपर कब है? अलीना आपी ने फ़ौरन मौजू बदला तो अगले पेपर का सुनकर उसकी सारी जज्बातियत और हसासियत उड़ गई थी। उसने दहल कर कैलेंडर की तरफ देखा। इस पेपर में सिर्फ 2 छुट्टियां थीं और पेपर भी सबसे मुश्किल इकबालियात का था। वो फ़ौरन उठी, वॉशरूम में जाकर हाथ धोया और चेंज करके किचन में आई, जहां मम्मा घरेलू हुलिये में मसरूफ़ थीं। मम्मा आप आज क्लिनिक नहीं गईं? उसे हैरत से पूछा और साथ ही ढक्कन उठाकर मुख्तलिफ पतीलियों को चेक करना शुरू कर दिया। कुछ फासले पर बड़ी चच्ची बड़ी उजरत में कुछ पकाने में मसरूफ़ थीं। हाँ बेटा, आज अलीना के ससुराल वालों को खाने पर बुलाया है। तुम फ़ौरन खाना खाना खाकर चची की हेल्प करवाओ, वो कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं। अलीना आपी बड़े चचा की सबसे बड़ी बेटी थीं और उनकी शादी की बातचीत आजकल ख़ानदान से बाहर चल रही थी, जिसकी वजह से मम्मा और बड़ी चची दोनों बड़ी कॉन्शियस थीं। मम्मा और बड़ी चची दोनों आपस में सगी बहनें भी थीं, इसलिए दोनों की खांसी बनती थी। है, आज शगुफ्ता चची भी कॉलेज नहीं गईं? अरूबा ने अचानक अपनी हैरत का इजहार किया। शगुफ्ता चची फेडरल कॉलेज में बायोलॉजी की लेक्चरर थीं। तुम्हें बताया नहीं है कि आज अलीना के ससुराल वाले आ रहे हैं, फिर भी फजूल सवाल किए जा रही हो। मम्मा ने सलाद के लिए खीरे काटते हुए उसे टोका तो उसे हंसते हुए उनके हाथ से छुरी पकड़ी। मम्मा आप रहने दें, आप ऑपरेशन थिएटर में कोई ऑपरेशन तो बहुत नफासत से कर सकती हैं, लेकिन किचन के काम आपके बस से बाहर हैं। इतने बेढंगे अंदाज में आप सलाद बना रही हैं, छोड़े मैं बनाती हूँ। और शगुफ्ता चची आप बशीरा और मासी फातिमा को अंदर भेजें। और दोनों खवातीन आराम और सुकून से अंदर जाकर बैठीं और 1 घंटे बाद मेरी कारकर्दगी चेक कर लीजिएगा। उसके पूरे एतमाद लहजे पर शगुफ्ता चची के चेहरे पर खासे इत्मीनान के रंग फैले थे और उन्होंने फ़ौरन ही काम छोड़ दिया था। थैंक्स गॉड, मैं तो खुद बाजी से कह रही थी कि आपके अरूबा के अलावा पूरे ख़ानदान में एक लड़की भी ढंग की नहीं। एक माहम है, उसे अपनी किताबों से फुर्सत नहीं। हालाँकि सुबह उसे मैंने बताया भी है कि बहन के ससुराल वाले आ रहे हैं, लेकिन उसे कोई फ़िक्र ही नहीं। बड़े अब्बा के साथ पता नहीं कौन-कौन से फ़लसफ़े भिगा रही है। माँ यहाँ चूल्हे के आगे सड़ रही है और हमारी औलाद को परवाह ही नहीं। बड़े चचा की 3 बेटियाँ अलीना, माहम और इफ़रा, जबकि एक बेटा उस्मान था। अलीना आपी आजकल हाउस जॉब कर रही थीं, जबकि माहम उसकी क्लास फेलो और इफ़रा एफएससी की स्टूडेंट थी। शगुफ्ता चची क्यों टेंशन ले रही हैं? रिलैक्स रहें, अभी बहुत टाइम है, इंशाल्लाह सब काम हो जाएगा। अरूबा ने बहुत महारत और सलीके से सलाद बनाते हुए उन्हें एक दफ़ा फिर तसल्ली दी। काम तो होता रहेगा, पहले थोड़ा बहुत खा लो। सुबह नाश्ता भी नहीं करके गई थी। चची ने मोहब्बत भरे लहजे में डांटा, फिर मम्मा की तरफ मुतवज्जे हुई, जो कि उनकी जिठानी के साथ साथ बड़ी बहन भी थी। कसम से बाजी, मेरा उस्मान अगर अरूबा से बड़ा होता तो इतनी सुघड़ लड़की मैं अपने हाथों से ना जाने देती। चची ने हंसते हुए मम्मा से कहा तो वो खुद भी बेसाख्ता मुस्कुरा दी। हाँ बस किचन के अंदर ही अरूबा की कदर होती है और बाहर निकलते ही सबको भूल जाता है। वरना तहमीना ने अपने आदिल का भी तो रिश्ता बाहर किया है। हालांकि मैंने अपने दोनों लायक बेटों के लिए पहले खानदान की बेटियों का ही सोचा और अब सबाहत भी अपनी उम्र के लिए बाहर लड़कियां देखती फिर रही है। हालांकि नवाल का रिश्ता लेते हुए मेरे जहन में था कि मैं तहमीना को आदिल के लिए कहूँ, लेकिन उसे शायद उठते बैठते उसका हच्चा लाग हो गया था। फौरन हथेली पर सरसों जमाई और आदिल की मंगनी कर आई। मम्मा के ताज्जुब भरे लहजे पर अरूबा ने दहल कर अपनी माँ को देखा और दिल ही दिल में तहमीना चची का शुक्रिया अदा किया। उसे पढ़ाकू से आदिल भाई से सख्त चिढ़ थी, जो मोटा सा चश्मा लगाए अकाउंट्स की किताबों में गुम रहते थे। बाजी अगर आप कहें तो मैं सुबह से बात करूं, आखिर को आपने भी तो उसकी नवाल का रिश्ता लिया है। शगुफ्ता चची ने कदरे धीमे लहजे में मम्मा से कहा तो अरूबा का दिल धक करके रह गया। उसे अपना ये फ्लर्टी और शो सा कज़न भी सख्त नापसंद था, जिसकी जहानत और काबिलियत के साथ साथ फ्लर्टी तबीयत के भी यूनिवर्सिटी में खासे चर्चे थे। अपनी वजाहत पर उसे ज़रूरत से ज़्यादा मान था। इसी कैंपस में होने की वजह से वो और माहम उसके हर अफेयर की गवाह थीं। आजकल वो मास कम्युनिकेशन की आफिया के साथ हर जगह देखा जा रहा था। हालांकि खुद वो एग्रीकल्चर का स्टूडेंट था। रहने दो शगुफ्ता, तुम बात मत करना, वरना सबा समझेगी कि मैंने नवाल का रिश्ता शायद इसी लालच में लिया है। जिस बंदे को खुद एहसास ना हो, उसे एहसास दिलाने का फ़ायदा। अरूबा की मम्मा ने बहुत सबाव से बात की और कबाबों में हरा मसाला मिक्स करती अरूबा ने सुकून का सांस लिया। अल्लाह जन्नत बख्शे हमारी सास को, जब तक जिंदा रही सबके बच्चों का बराबर ख्याल किया। मेरी रिमशा के लिए खुद अपनी बेटी से बात की और हमारी नंद आलिया की जरूरत नहीं हुई कि माँ के आगे एक लफ्ज़ भी बोल सके। हालांकि वो खुद सारी ज़िंदगी शादी के बाद अमेरिका में रही, लेकिन बच्चों की तरबियत बहुत उम्दा की। अगर वो ज़िंदा होती तो तुम्हें भी अपनी अलीना के लिए बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़नी थी। घर में ही रिश्ते तय हो जाने थे। अभी आलिया के 2 बेटे और भी तो थे और दोनों ही माशाल्लाह लायक फाइक डॉक्टर। अरूबा की मम्मा के लहजे की यासियत पर शगुफ्ता चची ने तड़प कर उन्हें देखा। हाँ बाजी,
मेरी भी ख्वाहिश थी कि अलीना की शादी किसी डॉक्टर से ही हो, मगर शगुफ्ता चची ने रंजीदा लहजे में बात अधूरी छोड़ी और एक गहरा सांस लिया। अरे छोड़े चची, आजकल बिजनेस में जितना फ़ायदा है वो किसी प्रोफेशन में नहीं, और आपके होने वाले दामाद के पास माशाल्लाह इतना पैसा है, दिनों में अलीना आपी को अस्पताल बनवा देंगे, और फिर इतने चाव से तो उन्होंने रिश्ता मांगा है। अरूबा ने बहुत खुशगवार लहजे में उन्हें मुस्बत पहलू दिखाया तो उनके चेहरे के तासुरात में बड़ी तेज़ी से तब्दीली आई थी। वह बहुत पुरसकून अंदाज में उसके साथ कबाब बना रही थी, जबकि अरूबा की मम्मा को बाहर से टेलीफोन आने की इतला आई तो वो फौरन किचन से निकल पड़ी। ख़वातीन और हज़रात, तमाम पढ़े लिखे, मेहनती और ज़हीन लोगों को दादा अब्बा स्टडी रूम में बुला रहे हैं। ऐसी तमाम ख़वातीन जिनका कल इकबालियात का पेपर है, वो अपनी किताबें उठाकर फ़ौरन से पेशतर दादा अब्बा के हुज़ूर हाज़िरी दें, जहाँ वो बारसूख ज़राए के मुताबिक इकबाल की फ़ारसी शायरी पर एक तवील लेक्चर देंगे और ये साबित करेंगे कि उन्होंने MA फ़ारसी में गोल्ड मेडल ऐसे ही नहीं लिया। बेशक उनकी क्लास में इस वक्त सिर्फ 3 स्टूडेंट थे। मानी की शोहो शरारती इतला पर इकबाल के तसव्वुर शाहीन का रट्टा लगाती अरूबा ने झुंझलाहट और तिलमिलाहट से उसे देखा। उनको ये इतला किस मनहूस फसादी ने दी है कि हमें किसी मदद की ज़रूरत है? अरूबा ने जल कर पूछा तो मानी की निगाहों की चमक बढ़ गई। एक तंजिया और पुरस्रार मुस्कुराहट उसके लबों पर बिखर गई। इसका तो हमें मालूम नहीं, लेकिन हमने उनसे ये ज़रूर पूछा था कि MA उर्दू वालों को इकबालियात के पेपर में अल्लामा इकबाल की फ़ारसी शायरी वाला हिस्सा मुश्किल क्यों लगता है? मानी ने मुस्कुराते हुए कहा। बहुत घटिया इंसान हो तुम, अरूबा के मुंह से बेख्तियार निकला। उसे अपने से कई साल छोटे मानी पर अब बहुत गुस्सा आ रहा था। हाँ, अरूबा ने संजीदगी से स्टडी करती माहम को धमकी दी तो माहम ने तंबीही नज़रों से अपने भाई को देखा, जो हस्बे आदत शरारत के मूड में था। मानी, तुम्हें कितनी दफ़ा समझाया है कि बड़ी बहनों से मजाक नहीं करते। उस दिन भी बड़ी अब्बा ने तुम्हें डांटा था, इतने बड़े हो गए हो लेकिन अकल छूकर भी नहीं गुजरी। अरूबा के खराब मूड की वजह से माहम ने उसे ठीक ठाक लताड़ कर रख दिया था। मैंने तो अरूबा आपी को कुछ भी नहीं कहा, भले भले का तो ज़माना ही नहीं है। घर में अच्छा खासा इल्म का कुआं है, जबकि आप लोग प्याज बुझाने के लिए खलासों के रट्टे मार रही हैं। मैं जाकर कह देता हूँ बड़े अब्बा से, किसी को भी आपसे फैज़याब होने का कोई शौक नहीं, वो एहतजाजी लहजे में बोला। आखिर में उसका लहजा खुद बहुत शौक हो गया था। देखा, ये फिर फसाद डलवाएगा। इससे पहले कि तुम्हारा भाई लगाई बुझाई करके कुछ नया फितना पैदा करे, जो कि पैदा करने में ये एक्सपर्ट हो चुका है, हमें शराफत से बड़े अब्बा के स्टडी रूम में चले जाना चाहिए। रूबा अपनी किताब उठाकर फैसला कुन लहजे में बोली तो एक शरारती सी मुस्कुराहट ने मानी के चेहरे का अहाता कर लिया। हमने भी उठने में आफियत समझी। वैसे भी इकबाल, अल्लामा इकबाल की फ़ारसी शायरी ने उसे भी काफ़ी मुश्किल में डाल रखा था। स्टडी रूम में जाते हुए अरूबा ने हसरत भरी नज़रों से वॉल क्लॉक को देखा, जिस पर शाम के 6 बज रहे थे। फिर जब 4 घंटे के बाद दोनों दादाबा के स्टडी रूम से बाहर निकली तो माहम खासी मुतमईन, जबकि माहम के बरक्स उसके दिमाग में शाएं शाएं हो रही थी। अगले दिन अगरचे पेपर था, लेकिन उसका दिमाग बिल्कुल खाली हो चुका था। उसने किताबें साइड टेबल पर रखी, AC चलाया और कंबल तान कर सो गई। माँ हमने हसरत भरे अंदाज से उसे देखा, और वो पेपर से एक दिन पहले वाली रात बिल्कुल भी सुकून से नहीं सो सकती थी। टेंशन से उसे नींद ही नहीं आती थी, जबकि अरूबा को पेपर वाले दिन भी बमुश्किल उठाया जाता था। अगले दिन वो हासे एहतमाम के साथ तैयार हो रही थी। वाइट एम्ब्रॉयडरी वाले सूट के साथ चुनरी का दुपट्टा ओढ़े ओढ़े हुए उसने लिपस्टिक भी खासी डार्क लगाई थी, और जब उसे चूड़ियों वाले स्टैंड से मुख्तलिफ कलर्स की चूड़ियां भी निकाल कर पहनना शुरू कर दी तो माहम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। मोहतरमा, आप यूनिवर्सिटी में पेपर देने जा रही हैं, ना कि किसी बसंत पार्टी में, और जितनी मेहनत आप अपने ऊपर कर रही हैं इतनी देर में बंदा कम अज़ कम मारूजी सवालात का रट्टा मार सकता है। माहम ने के तंजिया लहजे पर उसने तीखी नज़रों से उसे देखा और बड़े एहतमाम से मस्कारा लगाना शुरू कर दिया। बिलाशुबा वो आज खासी दिलकश लग रही थी। कमर तक आते घने स्याह बाल, जिन पर ना जाने वो कौन कौन से घरेलू टोटके आजमाती थी, इस वक्त शैम्पू करके हल्का सा कैचर लगाकर खुले छोड़े हुए थे। कहीं तुम ये सारा एहतमाम असफर दुरानी के लिए तो नहीं कर रही हो? अगर ऐसा है तो बेफायदा है, उसकी नज़र खासी कमज़ोर है। माहम के शरारती लहजे पर उसने मस्कारा ड्रेसिंग टेबल पर पटका और कहा जाने वाली नज़रों से उसे देखा। बकवास बंद करो, मैं ऐसे ओछे हथकंडे इस्तेमाल नहीं करती। वो भी ऐसे ओछे हथकंडों से इम्प्रेस नहीं होता, वरना पिछले पेपर में भी तुम पिंक सूट में गजब ढा रही थी। माहम ने खुलकर असफर की तरफदारी की। तुम्हारे साथ मसला क्या है? वो कमर पर हाथ रख कर खूनख्वार अंदाज में बोली। मसला ये है कि नीचे अजरत गाड़ी में हॉर्न पर हॉर्न दे रहे हैं। उन्होंने ऑफिस भी जाना है और यहाँ मोहतरमा ने 16 सिंघारी पूरे नहीं हो रहे। माहम ने अपनी फाइल उठाते हुए उसे मजीद चिढ़ाया और नीचे की तरफ कदम बढ़ाते हुए बोली, आना है तो आ जाओ, वरना मैं जाकर अजरत को तैयारियों की इतला दे देती हूँ। तुम्हारी जो कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। माहम के कमरे से निकलते ही उसने इकबालियात की भारी भरकम किताब उठाई और उसके पीछे लपकी, क्योंकि माहम से बैद में नहीं था कि वो जाकर अजरत भाई से शिकायत जड़ दे, और अजरत भाई का गुस्सा तो पूरे घर में मशहूर था।
یونیورسٹی جاتے ہوئے راستے میں گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو گیا اور وہ لوگ جب کلاس میں پہنچی تو پیپر شروع ہوئے پورے 10 منٹ ہو چکے تھے۔ اسود درانی نے عزت بھائی کا لحاظ کرتے ہوئے شاید ان دونوں کو کچھ نہیں کہا تھا۔ سوالیہ پیپر دیکھتے ہی عروبہ کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا، کیونکہ سامنے ہی اقبال کا فلسفہ خودی والا سوال آیا ہوا تھا جو ماہم کے بار بار کہنے پر بھی اسے نہیں دیکھا تھا۔ یار ماہم، یہ فلسفہ خودی والا سوال آ گیا ہے۔ اسے پریشانی سے اپنے آگے بیٹھی ماہم کو مخاطب کیا جو بڑے مطمئن انداز میں سوالیہ پرچہ پڑھ رہی تھی۔ ہاں تو آنا ہی تھا، تم اور 16 سنگھار کر لو، بیوٹی پارلر چلے جانا تھا، جتنی دیر میں تم نے اپنا میک اپ کیا تھا آرام سے یہ ٹاپک دیکھ سکتی تھی۔ ماہم نے طنزیہ انداز میں آہستگی سے سر جھکا کر جواب دیا۔ اسفر نے اسی لمحے گھور کر دونوں کو دیکھا۔ ماہم تو فوراً جھک کر لکھنا شروع ہو گئی۔ تم زندگی میں کبھی تانے دینے سے باز نہ آنا، اروبا نے خفگی سے کہا۔ تو ماہم کو پچھلے پیپر کی ناراضی یاد آ گئی۔ میں اقبال کی خودی والا سوال لکھنے لگی ہوں، تم ذرا سائڈ سے دیکھ کر لکھتی رہنا، ماہم نے قدرے نرم اور دوستانہ لہجے میں کہا۔ تو اروبا کا سانس بحال ہوا۔ باقی تو اسے معلوم تھا کہ جیسے تیسے کر کے وہ کر لے گی، جبکہ 20 نمبر کا پورا ایک سوال اسے نہیں آتا تھا۔ علامہ اقبال نے شاید آپ جیسے نوجوانوں کے لیے ہی اپنی خودی کا تصور دیا تھا، مگر افسوس صد افسوس کہ جس نے اپنی خودی کو پس پشت ڈال دیا اسے اقبال کا تصوری خودی کیا سمجھ آئے گا۔ اسفر درانی نے ایک دم اس کے سر پر آ کر کہا، جبکہ ماہم کی نقل لگاتی عروبہ ایک لمحے کو سٹ پٹا گئی۔ اسے احساس ہی نہیں ہوا کہ وہ کب اس کے سر پر پہنچ گیا تھا، جبکہ وہ دھڑا دھڑ نقل کرنے میں مگن تھی۔ وہ تو شکر تھا کہ وہ آدھے سے زیادہ لکھ چکی تھی۔ اروبا نے حفظ زدہ چہرے سے اسے دیکھا۔ اگلے ہی لمحے اس کی خودی بیدار ہو چکی تھی اور اب اس نے خود بخود لکھنا شروع کر دیا تھا۔ بہت کچھ تو اسے لکھتے ہوئے سمجھ آ گیا تھا، باقی سوال مکمل کرنا اب اس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ دوران پیپر اسے وقتاً فوقتاً احساس ہوتا رہا کہ وہ کسی کی گہری نظروں کے حصار میں ہے، لیکن اس پیپر میں حیرت رہی کہ اسفر درانی نے اسے قطعاً نہیں ڈانٹا تھا۔ اس نے بھی اس لحاظ اور مروت کا بھرپور فائدہ اٹھایا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ پیپر کے اختتام پر وہ خاصی مطمئن تھی۔ معروضی سوالات سارے اسے ماہم سے پوچھ کر کیے تھے اور ماہم کے بارے میں اسے معلوم تھا کہ وہ خاصی محنتی اور ذہین لڑکی تھی۔ اس کا تعلیمی ریکارڈ خاصا شاندار تھا۔ تھینکس گاڈ، اور یار آج کا پیپر جتنا ٹف تھا اتنا ہی اچھا ہو گیا۔ حالانکہ مجھے قطعاً امید نہیں تھی۔ وہ دونوں پارکنگ میں کھڑی عزت بھائی کا انتظار کر رہی تھیں، جبکہ عروبہ نے بڑے خوشگوار موڈ میں ماہم سے کہا، دعائیں دو اسفر درانی کو، جس نے آج پروفیشنل غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے تمہیں روکا نہیں، یا پھر تمہاری ڈٹائی اور نالائکی کو جان بوجھ کر نظر انداز کرتے ہوئے تمہیں نقل کرنے کا موقع دیا، ورنہ جس طرح تم اونٹ اٹھا کی مانند گردن اٹھا اٹھا کر دیکھ رہی تھیں، وہ تو اندھے کو بھی نظر آ رہا تھا کہ یہاں کون سا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ ماہم نے طنزیہ لہجے میں کہتے ہوئے تھوڑا سا سر اٹھا کر دیکھا کہ شاید ازیت انہیں لینے آ جائیں۔ عروبہ کی جان جل کر خاک ہو گئی۔ اب ایسے بھی محترم مہربان نہیں ہیں، اور میں نے کون سا تمہارا سارا پیپر دیکھا تھا، صرف 2 سوال پورے کیے اور یا پھر معروضی سوالات پوچھے تھے۔ ماہم کو غصے سے دیکھتے ہوئے اسے تڑق کر اطلاع دی۔ ہاں تو باقی رہ کتنے گئے تھے سوال، باقی رہ کتنے سوال گئے تھے؟ صرف 2، اور ان میں سے بھی ایک کے کافی سارے پوائنٹس تم نے رائٹ سائڈ پر بیٹھی ہیرا سے پوچھے تھے۔ ماہم نے منہ توڑ جواب دیا، اب ایسی بھی کوئی بات نہیں، پورا ایک سوال میں نے خود کیا تھا۔ عروبہ نے ڈٹائی سے کہا، ماشاء اللہ۔ ماہم کا لہجہ استزائیہ تھا۔ شرم تو نہیں آتی تمہیں اپنی فرسٹ کزن اور ہونے والی نند کو ایسے دانے دیتے ہوئے؟ آ لینے دو عزیز بھائی کو، تمہاری شکایت لگاؤں گی۔ عروبہ کا لہجہ استزائیہ تھا۔ ہاں ضرور، اگر وہ آج ہمیں لینے آ گئے۔ 1 گھنٹہ ہو گیا ہے ہمیں انتظار کرتے ہوئے، ماہم نے خفگی سے ریسٹ واچ میں ٹائم دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کا موڈ آج خاصا خراب تھا، اوپر سے عزت بھائی نہ جانے کہاں غائب تھے، اسے خاصی بھوک لگ رہی تھی۔ اچانک پیچھے سے عزت بھائی کے دوست اسفر کی آواز سن کر وہ چونک گئیں۔ ہائے لیڈیز، کیسی ہیں آپ؟ سوری، میں آپ کو ڈپارٹمنٹ میں تلاش کرتا رہا، ابھی عزت کا میرے سیل پر فون آیا تھا۔ آپ نے شاید اپنا سیل فون آف کیا ہوا ہے۔ اوہ سوری، عروبہ نے گڑبڑا کر فوراً اپنا ہینڈ بیگ کھول کر سیل فون نکالا جو وہ پیپر کے بعد آن کرنا بھول گئی تھی۔ ماہم نے کھا جانے والی نظروں سے اپنی بھلکڑ کزن کو دیکھا۔ ان سے کچھ فاصلے پر کھڑی گریسفل سی خاتون کا خیال آیا جو مسکرا کر ان دونوں کی صورتحال انجوائے کر رہی تھیں، جبکہ وہ صورت سے اب ان کا تعارف کروا رہا تھا۔ مما، یہ عزت کی سسٹر عروبہ اور یہ ان کی کزن ماہم ہے، جن کے لیے عزت نے فون کر کے ریکویسٹ کی تھی کہ وہ آفس میں کسی کام میں پھنس گیا ہے، اس لیے ان دونوں کو ہم گھر ڈراپ کر دیں۔ السلام علیکم۔ وہ دونوں گڑبڑا کر اکٹھے ہی بولی تھیں، جبکہ وہ ان کے خفت زدہ انداز پر ایک دفعہ پھر مسکرائیں۔ اور گرلز، یہ میری بہت نائس اور گریسفل مدر ہیں، جو کہ کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کی اسٹوڈنٹس کی موسٹ فیوریٹ پروفیسر ہیں۔
एक दफ़ा फिर बड़े मुहज़्ज़िब अंदाज़ में मुख़ातिब था। बात के इख्तिताम पर उसका चेहरा मुकम्मल शौक़ी की अक्कासी कर रहा था। शाबाश बेटा, इतनी क्यूट बच्चियों के सामने माँ को खूब मक्खन लगाया जा रहा है। वो हँसते हुए बोली तो माँ हमने फ़ौरन तायद की, नहीं आंटी, असगर भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आप माशाल्लाह बहुत मुतासिर कुन पर्सनैलिटी की हामिल खातून हैं। या अल्लाह यार, सारे बच्चों को क्या हो गया है? वो बेसाख्ता हँस पड़ी, जबकि अज़ीज़ भाई से फ़ोन पर बात करते हुए रूबा ने तौसीफ़ी अंदाज़ में असफर की मम्मा को गौर से देखा। इस उम्र में भी उनकी रंगत में गुलाबियाँ घुली हुई थीं और पूरे चेहरे पर बड़ा नरम सा तासुर नुमाया था। वो बड़ी मेहरबान और ख़ासे मुतहम्मिल मिज़ाज की हामिल लग रही थीं, जबकि लहजे में मोहब्बत और अपनायत का अंसर बहुत वाज़ेह था। अज़द भाई से बात करके वो हँसी मुतमईन अंदाज में असफर और उनकी मामा के साथ गाड़ी में बैठ गई। फिर सारे रास्ते उनके साथ गुफ्तगू करते हुए उन दोनों को अंदाज़ा हुआ कि उसकी वालिदा हासा दोस्ताना मिजाज और बहुत उम्दा हिस्से मज़ाक रखने वाली खातून थी। वो बहुत मोहब्बत से उनसे छोटे छोटे सवालात कर रही थी। माहम तो अपने मिजाज के मुताबिक फ़ौरन उनसे बेतकल्लुफ़ हो गई थी, जबकि अरूबा ज़्यादातर मुस्कुराते हुए उनकी बातें इंजॉय कर रही थी। अज़द माशाल्लाह बहुत ज़हीन और सुलझा हुआ बच्चा था। जब असफ़र और उसके दोस्त कंबाइन स्टडी के लिए इकट्ठे होते तो अज़द की ख़ुसूसी फ़रमाइश होती कि आंटी चिकन पाई के बनाकर खिलाएं। आंटी बहुत बेतकल्लुफ़ी से उन्हें बता रही थी। जी आंटी, अज़द खाने पीने के बहुत शौकीन है। घर में तो अरूबा की शामत आई रहती है। हर दूसरे दिन वो किसी न किसी फ़रमाइश के साथ किचन में मौजूद होते हैं। माँ हमने भी हंसते हुए इतला दी। इसका मतलब है कि अरूबा बेटी को कुकिंग के साथ खासा लगाव है, आंटी ने खुशगवार हैरत से कहा। आंटी लगाओ तो बहुत छोटा लफ्ज़ है, जुनून कहिए। मोहतरमा का बस चले तो किसी होटल को अपनी खिदमत सौंप दें। वो तो हमारे बड़े अब्बा ने सख्ती की और मोहतरमा एमए के पेपर्स दे रही हैं, वरना पूरे घर में आपको अरूबा के हाथ के शाहकार नजर आएंगे। ये बहुत सुघड़ और घरेलू लड़की है। ये जो सूट मैंने पहना है, इस पर पेंट मोहतरमा का कमाल है। वेरी नाइस, आंटी ने तौसीफी नज़रों से माहम के फेरोजी सूट को गौर से देखा। माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड बच्ची है। उन्होंने चश्मा लगाकर एक दफ़ा फिर दाद दी, जबकि रूबा का चेहरा इस तारीफ पर एकदम सुर्ख हो गया था। गाड़ी चलाते हुए असफर ने बैक मिरर से उसके चेहरे के उतार चढ़ाव को बहुत दिलचस्पी से देखा। वो खामोशी से तीनों की गुफ्तगू सुन रहा था। बेटा, मेरे पास भी शेफून का सूट पड़ा हुआ है, उस पर भी डिज़ाइन बना दीजिएगा। आंटी की फरमाइश पर उसे बेख्तियार ही घबराहट होने लगी। वो किसी नालायक स्टूडेंट की तरह उंगलियां मरोड़ने लगी। जी आंटी, ज़रूर, क्यों नहीं बना कर देगी, माहम ने पूरे एतमाद लहजे में कहा। फिर घर के गेट पर उतरते हुए माहम और अरूबा ने उन्हें घर आने को कहा, लेकिन वो मोहब्बत से टाल गईं और किसी दिन आने का वादा करके ही उन दोनों ने उन्हें जाने दिया। वैसे असफर भाई की मम्मा खासी महज़िब, खुश मिजाज और दोस्ताना तबीयत की हैं। इस उम्र में इतना गज़ब ढाती हैं तो जवानी में तो क़यामत होंगी। माहम ने खुले दिल से उन्हें सराहा तो अरूबा ने भी तायदी अंदाज में सर हिलाया। बड़े अब्बा पूछ रहे हैं, ज़हीन और पढ़ाकू लोग पेपर देकर आ गए? मानी अचानक कमरे में टपक पड़ा था। क्यों, तुम्हारी नज़र कमज़ोर है जो तुम्हें नज़र नहीं आ रहा? फ़ौरन शैतान की तरह हाजिर हो जाते हो, अरूबा ने उसके शरारती लहजे पर तब कर कहा। इसका मतलब है कि पेपर हस्बे मामूल और हस्बे साबिक फिर अच्छा नहीं हुआ। मानी ने अंदाजा लगाया। बकवास बंद करो, पेपर मेरा बहुत शानदार हुआ है, उसने फौरन तरदीद की। इसका मतलब है कि सुपरिटेंडेंट के साथ कोई मुकमका हो गया होगा, वरना उससे फिर शरारत से बात अधूरी छोड़ दी। माँ, इस लंबू को समझा लो, वरना मैं इसका सर तोड़ दूंगी। वो हस्बे आदत फिर भड़क उठी। अच्छा भाई, चले जाते हैं, इतने गुस्से में क्यों घूर रही हैं? मैं तो ये बताने आया था कि बड़े आप अब्बा ने अरूबा बाजी के लिए एमफिल का सिलेबस मंगवाने को कहा है, ताकि वो भी इसे तैयारी कर ले। क्या? अरूबा का दिल उछल कर हलक में आ गया। उसे बेयकीनी से मानी को देखा। वाकई, माहम ने भी हैरत का इजहार किया। हालांकि उसे मालूम था कि बड़े अब्बा बखूबी जानते थे कि अरूबा ने कितनी मुश्किल से और मर मर के एमए के पेपर्स दिए थे। मैं हरगिज एमफिल नहीं करूंगी, चाहे बड़े अब्बा मुझे गोली मार देने की धमकी दें, उसने गुस्से से ऐलान किया। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अभी तो एमए भी क्लियर नहीं हुआ। अभी आपकी 2 सप्लियां तो लाजमी आएंगी। कोई और मौका होता तो वो मानी का इस बात पर गला दबा देती, लेकिन इस वक्त वो हकीकतन अपने फेल होने की दुआएं खुलूसे दिल से करने लगी। घर में अचानक ही अलीना आपी की शादी का हंगामा शुरू हो गया था। उनके ससुराल वाले तारीख लेने आए थे तो अरूबा की मम्मा ने भी अचानक अज़द और माहम की शादी का शोशा छोड़ दिया। घर में एकदम हलचल मच गई। माहम ने लाख शोर मचाया कि उसे अभी एमफिल करना है, जबकि अरूबा की मम्मा के पास हर बात का जवाब मौजूद था। शगुफ्ता चची ने भी कहा कि वो दो दो बेटियों का जहेज 1 महीने के शॉर्ट नोटिस पर कैसे तैयार करेंगी। मम्मा ने साफ कह दिया कि अलीना की तैयारी करो, जबकि माहम की तो घर की बात है। लेकिन उसके बावजूद दो दो शादियों के हंगामे ने हर बंदे को मुतहरिक कर दिया था। अरूबा की खासी शामत आई हुई थी। कपड़ों के मामले में शगुफ्ता चची उसके अलावा किसी पर भरोसा करने को तैयार नहीं थी। इसलिए अजद भाई की बरी के अलावा अलीना आपी के जहेज के कपड़ों के लिए भी अरूबा ही डिज़ाइनिंग कर रही थी, जबकि माहम को उससे साफ इनकार कर दिया था कि अपने कपड़े वो खुद बनाए। उस दिन भी वो शगुफ्ता चची और मम्मा के साथ फैंसी हाउस में शादी ब्याह के कपड़ों के सिलसिले में आई थी।
2-3 لہنگے نکلوا کر وہ کاریگر کو اپنا مطلوبہ ڈیزائن سمجھا رہی تھی جب اس نے اپنے ساتھ بیٹھی خواتین کو بہت جوش سے کسی سے ملتے دیکھا۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا تو ارجت بھائی بھی غائب تھے۔ وہ کچھ فاصلے پر بلیک پینٹ پر اسکائی بلو شرٹ کے پہنے خوشگوار انداز میں اسفر درانی کے ساتھ باتیں کرنے میں مگن تھے، جبکہ مما اور شگفتہ چچی ان کے دائیں طرف کھڑی اسفر کی مما کے ساتھ بڑے جوش و خروش سے گفتگو کرنے میں مگن تھیں۔ یہ کہاں سے ٹپک پڑے کام ادھورا نہ رہ جائے اس خیال سے وہ جھنجھلا کر آہستگی سے بولی، بھائی ہماری بیٹی لگتا ہے کہ خاصی مصروف ہے۔ اسفر کی مما اس کی طرف دیکھ کر مسکرائی، ان کے لہجے میں خاصی اپنائیت اور محبت تھی۔ نہیں آنٹی، بس آپ لوگ بزی تھے، میں نے سوچا کہ مما لوگ مل لیں پھر آپ سے ملتی ہوں۔ اسے اجرت بھرے انداز میں فوراً صفائی دی، مما آپ اب شاپنگ میں آنٹی لوگوں سے ہیلپ لیں، میں اور عزت نیچے گاڑی کے پاس ہیں، اب تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی، ماشاءاللہ ڈریس ڈیزائنر آپ کے پاس ہے۔ اسفر اسے دیکھتے ہوئے بہت بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا، ہاں کیوں نہیں، مجھے اپنی بیٹی کی چوائس پر قطعاً شک نہیں۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اروبا کے ہاتھ کو گرم جوشی سے اپنے نرم و گداز ہاتھوں میں لے کر کہا تو اروبا ان کی اتنی محبت پر ایک دم شرمندہ سی ہو گئی۔ عزت اور اسفر دونوں شاپ سے باہر نکل گئے تھے، جبکہ وہ کندھے اچکا کر اب آنٹی کو اپنے سلیکٹو ڈریسز دکھانے لگی۔ انہوں نے کھلے دل سے اس کی چوائس کو سراہا تھا، جبکہ مما کو اسفر کی مما سے مل کر شاید زیادہ ہی خوشی ہو رہی تھی۔ تبھی انہوں نے اروبا سے فوراً کہا کہ وہ ان کی بھی ہیلپ کروا دے، جو اپنی بھانجی کی شادی میں پہننے کے لیے ڈریسز لینے آئی تھیں۔ پھر پورے 2 گھنٹے لگا کر اروبا نے ان کی مکمل مدد کروائی، کچھ کپڑے بنے ہوئے سلیکٹ کیے، جبکہ بعض کے لیے اسے بہت خلوص دل سے انہیں کچھ مشورے دیے اور کاریگر کو سمجھایا، جبکہ اس دوران چچی اور مما نے اپنی کافی ساری شاپنگ کر لی تھی۔ تھینک یو بیٹا، تھینک یو سو مچ، آج ایک دفعہ پھر مجھے بیٹی نہ ہونے کا شدت سے احساس ہو رہا ہے، آپ نے بہت خلوص سے دل سے میری ہیلپ کی اور یقین مانو دل خوش ہو گیا، وہ جاتے ہوئے بہت اپنائیت اور خلوص سے کہہ رہی تھیں، جبکہ اروبا خاموشی سے ان کی باتوں پر مسکراتی رہی۔ وہ سارے کام والے کپڑے کارپیٹ پر رکھے ان کی پیکنگ میں مصروف تھی، جبکہ ایک ساڑی کو طے لگاتے ہوئے شگفتہ چچی نے بظاہر سرسری لہجے میں تھوڑے فاصلے پر بیٹھی مما کو مخاطب کیا، بارجی آپ نے ذرا اسجد سے پوچھنا تھا اس کے دوست اسفر کی کہیں بات طے ہے کہ نہیں؟ کیا مطلب؟ مما اور اروبا دونوں بے ساختہ چونکی۔ ماں ہم نے شرارت سے گلا کھنگارا، پتہ نہیں شگفتہ، یہ تو اسجد کو پتا ہوگا، ویسے اس کی والدہ اس دن شاپنگ سینٹر میں بار بار اصرار تو کر رہی تھیں کہ کسی دن شام میں چکر لگائیں۔ ہاں تو چلتے ہیں کسی دن، بلکہ کسی دن کیوں، 2-4 دنوں میں شادی کے کارڈز وغیرہ چھپ جائیں گے تو ظاہر ہے کہ اسجد تو ضرور بلائے گا اپنے دوست کو، ہم ساری فیملی کو ہی شادی پر انوائٹ کر لیں گے، آپ اور میں دونوں عزت کے ساتھ چلیں گے۔ شگفتہ چچی نے سلیقے سے کپڑے ٹانگتے ہوئے جواب دیا تو ماہم نے شرارتی لہجے میں کہا، خیر ہے والدہ، کسی خاص مشن پر جانے کا ارادہ ہے؟ کیوں، ہمارے جانے پر کوئی پابندی ہے کیا؟ شگفتہ چچی نے ابرو اٹھا کر اسے قدرے خفگی سے دیکھا، نہیں میرا یہ مطلب تو نہیں تھا۔ ماہم گڑبڑا کر رہ گئی، اروبا نے مسکراتے ہوئے سوئی میں دھاگا ڈالا۔ شگفتہ چچی کی سخت طبیعت کی وجہ سے کم ہی سب ان سے مخاطب ہوتے تھے اور اپنی بیٹیوں کا تو وہ قطعاً خیال نہیں کرتی تھیں، سب کے سامنے ہی جھاڑ کر رکھ دیتی تھیں۔ لڑکا تو ویسے بہت اچھا اور سلجھا ہوا تھا۔ اروبا کی مما کی بات پر ماہم نے بے ساختہ ہنسی کا گلا بڑی صفائی سے گھونٹا، اسٹڈی کے معاملے میں بے تحاشا جنونی ہے اور اس معاملے میں قطعاً کوئی کمپرومائز نہیں کرتا۔ ماہم نے ان کی متوقع امیدوں پر پانی پھیرا، اچھا؟ اروبا کی مما کے چہرے پر مایوسی کی لہر دوڑ گئی، انہوں نے ٹھنڈی سانس بھر کر اروبا کو دیکھا اور اروبا نے کھا جانے والی نظروں سے ماہم کو دیکھا، جو وہ سنجیدگی سے سوٹ کی ترپائی کرنے میں مگن تھی۔ آج صبح سے گھر میں مہندی کا ہنگامہ جاری تھا، لینا پی کے سسرال والے مہندی لے کر آ رہے تھے اور دونوں فیملیز کا مشترکہ فنکشن قریبی ہوٹل کے ہال میں تھا۔ گھر میں صبح سے افراتفری کا عالم تھا، ساری کزنز صبح سے ڈرائنگ روم میں ڈھولک کی تھاپ پر گانوں کی پریکٹس کرنے میں مگن تھیں۔ علینا آپی اور ماہم تو آرام سے بیٹھی انجوائے کر رہی تھیں، جبکہ اروبا سمیت باقی کزنز کی شامت آئی ہوئی تھی۔ علینا اور ماہم تو شام کو بیوٹی پارلر چلی گئی تھیں، جبکہ باقی کزنز کا گھر میں ہی تیار ہونے کا ارادہ تھا۔ شام 7 بجے سب لوگ ہال میں پہنچ گئے، ابھی لڑکے والے مہندی لے کر نہیں آئے تھے، جب مما کو اچانک یاد آیا کہ وہ مٹھائی والا ٹوکرا تو گھر ہی بھول آئی ہیں۔ مما کے کہنے پر وہ مانی کے ساتھ بھاگم بھاگ گھر پہنچی تو گھر سارا خالی تھا، بس کچھ ملازمین گھوم پھر رہے تھے۔ اسٹور سے مٹھائی نکال کر ملازم سے کہہ کر اس نے برآمدے میں رکھوائی تو معلوم ہوا کہ مانی صاحب کو اچانک کوئی کام یاد آ گیا ہے اور وہ 15 منٹ انتظار کرنے کا کہہ کر خود گاڑی لے کر چلا گیا۔ جھنجھلاہٹ اور خوف نے ایک دم اس پر حملہ کر دیا۔ اپنے کمرے میں جا کر اسے سوچا کہ چوڑیاں ہی پہن لے، جو وہ جلدی میں پہننا بھول گئی تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے جا کر کھڑی ہوئی تو شیشے نے بتایا کہ آج وہ خاصی دل لگا کر تیار ہوئی تھی۔ ٹی پنک کلر کے سوٹ میں اس کی شہابی رنگت کھلی پڑ رہی تھی اور ریشمی دوپٹہ دودھیا گردن سے بار بار پھسلا جا رہا تھا۔ ہلکا ہلکا میک اپ اور میچنگ لپسٹک نے اس کے ہونٹوں کی خوبصورتی میں اضافہ کر رکھا تھا۔ میچنگ جویلری اور
दोनों बाजुओं में हम रंग चूड़ियां पहने वो दिल में उतर जाने की हद तक दिलकश लग रही थी। कंधों तक आते गहरे स्याह बालों ने का सारी कमर को ढांप रखा था। दीवार पर लगे वॉल क्लॉक पर टाइम देखते हुए वो तेजी से सीढ़ियां उतरी तो सामने अजीत भाई, जो कि व्हाइट सूट पहने, गले में पीला दुपट्टा डाले, बड़ी तेजी से अंदर आ रहे थे। उनके साथ सफेद कलफ लगे कॉटन के सूट में असफर को देखकर वो हैरान रह गई। कमाल करती हो अरूबा तुम, वहाँ मम्मा ने शोर मचा रखा है कि अरूबा घर मिठाई लेने गई है और अभी तक वापस नहीं आई और तुम यहाँ आराम से घूम रही हो। अजहर भाई के लहजे में खासी नाराजगी थी और असफर के सामने ये खफगी उसकी झुंझलाहट में इजाफा कर गई। तो मैं कैसे वापस आती? वो मानी का बच्चा 15 मिनट का कहकर आधा घंटा हो गया, अभी तक गाड़ी लेकर वापस नहीं आया। वो भी कदरे नाराजगी से कहकर से तेजी से सीढ़ियां उतरने लगी। वो तो बच्चा है, तुम तो इतनी अच्छी खासी अक्लमंद और समझदार हो। घर में 3-3 टेलीफोन लगे हुए हैं और तुम्हारा अपना पर्सनल सेल फोन है। किसी को भी फोन करती कोई और लेने आ जाता। मम्मा ने वहाँ अपना बीपी हाई कर रखा है और अच्छा खासा तकरीब का दुल्हा हूँ, लेकिन सारे मेहमानों के सामने मुझे भी झाड़ दिया मम्मा ने। अब खड़ी क्या सोच रही हो? कहाँ है मिठाई वाला टोकरा? अजित भाई खासे झुंझलाए हुए थे। लगता था कि मम्मा ने अपना सारा गुस्सा उन पर उतारा था, ये सोचे बगैर कि आज उनकी भी तो मेहंदी है। भाई बरामदे में रखा है, आपको पता नहीं क्यों नजर नहीं आया? वो भी गुस्से से कहकर रुकी नहीं और तेजी से बाहर आ गई। असफर के चेहरे पर फैली मुस्कुराहट ने उसके गुस्से का ग्राफ मजीद बुलंद कर दिया था। पाँव पटकती हुई वो बाहर खड़ी गाड़ी का दरवाजा खोलकर पीछे बैठ गई, जबकि अजित भाई और असफर अंदर जाने किन कामों में बिजी हो गए और पूरे 10 मिनट के बाद वापस आए तो वो तब भी बैठी थी। ड्राइविंग सीट पर ड्राइविंग सीट अजद भाई ने आते ही संभाल ली थी और बहुत तेजी से गाड़ी बैक की थी, जबकि असफर उनके साथ बराबर में फ्रंट सीट पर था। गाड़ी एक सिग्नल पर रुकी। फूलों के गजरे लिए एक बच्चे ने गाड़ी का शीशा खटखटाया तो अजद भाई ने फौरन दो गजरे लिए और मुस्कुराते हुए पीछे की तरफ बढ़ाए। शाबाश, ले लो भाई की आज मेहंदी है। इससे नाराज नहीं होते, बस मुझे भी गुस्सा आ गया था। मम्मा ने सबके सामने ही मुझे झाड़ दिया था। ऊपर से महम की बच्ची ने दांत निकालने शुरू कर दिए, जिस पर मैं मजीद खोल गया। अजद भाई की मोहब्बत भरी वजाहत पर उसका सारा गुस्सा भाग करके उड़ गया और उसने मुस्कुराते हुए गजरे पकड़ लिए। वैसे यार, तुम्हारी इस वक्त शक्ल देखने वाली थी। मेरी मम्मा ने फौरन कहा कि बेटा उसके साथ जाओ, कहीं गुस्से में गाड़ी ना मार दे। हालांकि मैंने लाख कहा कि बहुत सियाना बंदा है, कम से कम अपनी शादी से एक दिन पहले ऐसी बेवकूफ़ाना हरकत नहीं करेगा। असफर के शरारती लहजे पर असद भाई ने मसनूई गुस्से में उसे देखा और गाड़ी होटल की पार्किंग में खड़ी की। वो अंदर पहुंची तो मम्मा खासी बिजी थी, इसलिए उसने मतलूबा चीज़ें शगुफ्ता चची के हवाले की और खुद अपनी कज़न नवाल वगैरह के ग्रुप की तरफ बढ़ गई। फिर तकरीब के अख्ताम पर वो असफर की मम्मा से मिली, जो कि ग्रे कलर की साड़ी में खासी ग्रेसफुल लग रही थी। उसे देखते ही वो बहुत खुशदिली से मिली और फिर बाकी टाइम वो उनके पास खड़ी उनको टाइम देती रही। शादी वाले दिन ब्लैक शॉर्ट शर्ट वाले सूट में उसकी छवि निराली थी। हाफ स्लीव सूट में उसके गोरे बाजू दमक रहे थे, बालों का स्टाइलिश सा जूड़ा बनाए, गले में नाजुक सा नेकलेस पहने उसकी लंबी गर्दन हाथ से नुमाया हो रही थी। और उस दिन तो मम्मा से मम्मा ने खास तौर पर उसकी नज़र उतारी थी। वो सारी लड़कियों में बहुत मुनफरिद और स्टाइलिश लग रही थी। डिनर का एहतमाम ओपन एयर में था। वो मुख्तलिफ मेहमानों से मिलती हुई लॉन के दरमियान में लगे रंग बिरंगी रोशनियों वाले फवारे के पास पहुंची तो उसे यकदम एहसास हुआ कि हाई हील का वो नाजुक पट्टी वाला जूता जवाब दे गया है। ओ माय गॉड! उसने कोफ्त गुस्से और बेबसी से जूते को देखा। इस नाजुक और खूबसूरत जूते पर उसकी और नवाल की खासी झड़प हुई थी। इत्तेफाक से दोनों का नंबर एक था और दोनों को पूरी मार्केट घूमने के बाद एक ही जूता पसंद आया था, जो अरूबा ने खासा लड़ झगड़ कर खरीद लिया था और नवाल ने वहीं शॉप पर खड़े होकर उसे खूब कोसा था। वो एक भी कदम चलने से कासिर थी। उसने बेबसी से इधर इधर उधर देखा। हर कोई खाना खाने में मगन था। झुंझलाहट से वो पास रखी कुर्सी पर बैठ गई। अरे, आप यहाँ बैठी हुई हैं, जबकि मैं आपको इधर उधर तलाश कर रहा था। ब्लैक डिनर सूट में असफर ने उसके पास आकर कहा, खैरियत? वो कदरे तंजिया अंदाज में आहिस्तगी से गोया हुई। वो चंद कदम चलकर आगे आया। हाँ भाई, बहुत ज़रूरी बात करनी थी। वो कान खुजाते हुए शरारती लहजे में बोला। रूबा ने कोफ से अपने जूते को देखा और फिर उसे जो दोनों बाजू सीने पर बांधे बहुत रिलैक्स अंदाज में उसका जायजा लेने में मगन था, जबकि लबों पर मुस्कुराहट थी। जी फरमाइए। अरूबा को अपने दिल के धड़कने की सदा अपने कानों में गूंजती महसूस हुई। असफर ने बहुत दिलचस्पी से उसे देखा और साथ पड़ी खाली चेयर को थोड़ा सा घसीट कर पास किया और बैठ गया और बहुत गहरे लहजे में गोया हुआ। देखें अरूबा, मैं बहुत साफ गो बंदा हूँ और किसी लगी लिपटी का कायल नहीं। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत साफ सुथरी ज़िंदगी गुजारी है। आप मेरे बारे में किसी से भी पूछ सकती हैं, लेकिन मुझे क्या ज़रूरत है पूछने की? अरूबा ने तेज़ी से बात काटी। हाँ भाई, बंदे को ऐसे ही खुलकर एतबार करना चाहिए। वो खुलकर मुस्कुराया। मतलब क्या है आपका? वो एकदम भड़क उठी। मतलब तो साफ जाहिर है, अगरचे मेरी वालदा को बहुत ज़हीन, मेहनती और पढ़ाकू लड़कियाँ अच्छी लगती हैं, लेकिन मैंने उनसे कहा कि इतने पढ़े लिखे लोगों में एक बंदा
नज़र बट्टू के तौर पर निकम्मा और पढ़ाई चोर भी होना चाहिए। और शुक्र है कि उनको मेरी बात समझ आ गई। उन्होंने आज ही आपकी मम्मा से मेरे सिलसिले में बात की है और आपकी मम्मा ने कहा है कि वो आपसे पूछ कर जवाब देंगी। मैंने सोचा वो तो बाद में जवाब देंगी, मैं ही मोहतरमा से दो दो हाथ कर लूँ। मुझे क्या पता था कि आप यहाँ अकेले बैठकर मेरा ही इंतज़ार कर रही हैं। क्या? वो बेसाख्ता चीखी और फिर संभल कर दाएं बाएं देख कर निस्बतन धीमे लहजे में बोली, आपका दिमाग ठीक है? पहले तो ठीक था, लेकिन एग्जाम ड्यूटी में खराब हो गया। मुझे क्या पता था कि आप नकलें मारने के अलावा भी बहुत सारे कामों में एक्सपर्ट हैं। आप उसकी आवाज़ फंसने लगी। असफर का लहजा, शरारती लहजा और जुमाइनी नजरें उसे तपा रही थीं। हाँ हाँ बोले, मैं बहुत अच्छा हूँ। उसने मजीद चिढ़ाया, आप समझते क्या है खुद को? मैं भी आपकी मम्मा से आपकी शिकायत लगाती हूँ। वो गुस्से से उठी, नजर एकदम पाँव के पास पड़े टूटे हुए जूते पर पड़ी तो कोफ्त के मारे फिर बैठ गई। मुझे पहले ही पता था कि आप ऐसा नहीं कर सकती। असफर हंसा। देखिए टेंशन मत लें, मुझे माम ने सब कुछ बता दिया है। आपकी स्टडी से दिलचस्पी तमाम किस्सों से मैं बखूबी वाकिफ़ हूँ। और डरे इस वक्त से अगर बड़े अब्बा ने कोई ऐसा बंदा ढूंढ लिया जो अपनी बीवी की स्टडी के मामले में भी क्रेजी हुआ तो आपका तो कबाड़ा हो जाएगा। मुझे उड़ती उड़ती खबर मिली है कि वो ऐसा बंदा ढूंढ चुके हैं जिससे कहा है कि वो आपको खुद एम फिल और पीएचडी करवाएगा। क्या? अरूबा का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वो कतन उसकी शरारत नहीं समझ सकी थी। उसकी आंखों के सामने एक दफ़ा फिर मोटी मोटी किताबें घूमने लगी थी। आप तो मुझे एम फिल नहीं करवाएंगे ना? उसके मुंह से बेख्तियार फिसला। हरगिज़ नहीं, असफर ने फौरन शोखी से कहा। तो उसे एहसास हुआ कि उसे क्या कहा है। उसे फौरन जुबान दांतों तले दाब ली, जबकि असफर का बुलंद और शोक के कहा फिजा में गूंजा तो वो गड़बड़ा गई। जी? उसके मुंह से फंसे फंसे अंदाज में निकला। अरूबा ने सर उठाकर उसे देखा। उसकी आंखों में जगमगाहट थी और लबों से मुस्कुराहट फूट रही थी। असफर ने उसके होंठों पर लरसी खफीफ सी मुस्कुराहट और रुखसारों पर फैलती सुर्खी की लहर को दिलचस्पी से देखा। खबरदार, आपने यहाँ से उठना नहीं है। मैं मम्मा को लेकर यहाँ लेकर आता हूँ और बताता हूँ कि आज ये सब कुछ फाइनल करके ही जाएं। वो शोखी से कहता हुआ उठा और उंगली से उसे वार्निंग दी। अरूबा को अपना दिल हाथों से निकलता हुआ महसूस हुआ। वो तेजी से एक ग्रुप की तरफ बढ़ा, जबकि अरूबा ने एक दफा फिर टूटे हुए जूते को देखा। पैरों के साथ पैरों के साथ साथ दिल भी वहां से उठने से इनकारी था। उसे दबा और तमानियत भरी सांस ली और कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर आंखें मूंद लीं। दिल में धनक रंगों की एक बरसात उतर आई थी।